बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत अता की गई थी तो उस वक्त जंग के बगैर तबलीग का हुक्म हुआ था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया था कि इन काफिरों से उलझिए मत, बल्कि दामन बचाए रखिए और सब्र कीजिए। यह हुक्म मक्का की जिंदगी तक रहा। फिर हिजरत के बाद इस तरह जंग करने की इजाजत मिली कि अगर मुशरिक जंग की इब्तिदा करें तो मुसलमान उनसे दिफाई जंग कर सकते हैं, अलबत्ता काबिल एहतराम महीनों में जंग न करें, यानी रजब, जिलकादा, जिलहज्जा और मुहर्रम में। कुछ मुद्दत बाद जंग की आम इजाजत मिल गई, यानी काफिरों के हमला न करने की सूरत में भी मुसलमान उनसे इक़दामी जंग करें और किसी भी महीने में जंग कर सकते हैं। जब हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से जिहाद की इजाजत मिल गई तो 12 रबीउल अव्वल सन 2 हिजरी में पहली बार हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहाद की गर्ज से मदीना से रवाना हुए। मदीना से निकलकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुदान के मकाम पर पहुंचे। ये एक बड़ी बस्ती थी और अबवा के मकाम से 6 या 8 मील के फासले पर थी। अबवा मक्का और मदीना के दरमियान एक गांव था। इस गजवा में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ माजरीन थे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला बनु जुमरा पर हमला करने के लिए तशरीफ ले गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 70 सहाबा थे। बनी जुमरा के सरदार ने जंग के बगैर सुलह कर ली। सुलह का मुआहदा लिखा गया और आप वापस तशरीफ ले आए। इस तरह ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का पहला गजवा था। इसको गजवा-ए बनु जुमरा कहा जाता है। इस गजवा में मुसलमानों का झंडा सफेद था और ये हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में दिया गया था। सुलह के मुआहदे में तय पाया था कि ये लोग मुसलमानों के मुकाबले पर नहीं आएंगे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें जब भी बुलाएंगे उन्हें मदद के लिए आना होगा। इस गजवे में मुसलमानों को 15 दिन लगे। उसके बाद गजवा-ए बवात हुआ। इसमें इस्लामी लश्कर में 200 माजरीन थे। झंडा सफेद रंग का था। यह रबीउस्सानी 2 हिजरी में पेश आया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तिजारती काफले को रोकने के लिए रवाना हुए थे। उस काफले का सरदार कुरैश का सरदार उमैया इब्ने खल्फ था। उसके साथ कुरैश के 100 आदमी थे। काफले में 2500 ऊंट थे। उन पर तिजारती सामान लदा हुआ था। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गजवा के लिए मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए तो अपना कायम मकाम हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु को बनाया। मदीना मुनव्वरा से रवाना होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बवात के मकाम पर पहुंचे। ये एक पहाड़ का नाम है। इसी मुनासबत से इस गजवा का नाम गजवा-ए बवात पड़ा। लेकिन बवात पहुंचने पर दुश्मनों से सामना न हो सका क्योंकि कुरैशी काफला मुसलमानों के पहुंचने से पहले ही वहां से रुखसत हो चुका था। इसीलिए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के बगैर ही तशरीफ ले आए। जमादियुल ऊला के महीने में गजवा-ए अशीरा पेश आया। इस मर्तबा भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कुरैशी काफले को रोकने के लिए तशरीफ ले गए। वो काफला मुल्क शाम की तरफ जा रहा था। कुरैश ने उस काफले में अपना बहुत सा माल असबाब शामिल कर रखा था। गर्ज मक्का के सभी लोगों ने उसमें माल शामिल किया था। उस काफले के साथ 50,000 दीनार थे, 1000 ऊंट थे। काफले के सरदार अबू सुफियान थे जो कि अभी मुसलमान नहीं हुए थे। 27 आदमी भी हमरा थे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में अबू सलमा बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु को अपना कायम मकाम बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 150 के करीब सहाबा कराम थे। मदीना मुनव्वरा से रवाना होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशीरा के मकाम तक पहुंचे। इस गजवा में भी इस्लामी झंडे का रंग सफेद था। झंडा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में था। इस्लामी लश्कर 20 ऊंटों पर सवार हुआ। सब लोग बारी बारी सवार होते रहे। अशीरा के मकाम पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ
کہ قافلہ وہاں سے گزر کر شام کی طرف جا چکا ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر جنگ کے بغیر واپس تشریف لے آئے، تاہم اس دوران بنی مدلج سے امن اور سلامتی کا معاہدہ طے پایا۔ اسی سفر میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو ابو تراب کا لقب ملا۔ یہ واقعہ اس طرح پیش آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کو زمین پر اس طرح سوتے پایا کہ ان کے اوپر مٹی لگ گئی۔ آپ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو پاؤں سے ہلایا اور فرمایا، اے ابو تراب، یعنی اے مٹی والے، اٹھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ عشیرہ سے واپس آئے تو چند دن بعد ہی پھر ایک مہم پیش آ گئی۔ ایک شخص قرز بن جابر فہری نے مدینہ منورہ کی چرگاہ پر حملہ کر دیا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تلاش میں نکلے، یہاں تک کہ صفوان کی وادی میں پہنچے۔ یہ وادی میدان بدر کے قریب ہے۔ اسی مناسبت سے اس غزوہ کو غزوہ بدر اولی بھی کہا جاتا ہے۔ قرز بن جابر مسلمانوں کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی جا چکا تھا۔ اس غزوہ کے لیے نکلنے سے پہلے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ میں اپنا قائم مقام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بنایا۔ اس مرتبہ بھی جھنڈا سفید تھا جو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ہاتھ میں دیا گیا تھا۔ اسی سال 2 ہجری کے دوران قبلے کا رخ تبدیل ہوا۔ اس وقت مسلمان بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز ادا کر رہے تھے۔ قبلہ کی تبدیلی کا حکم ظہر کی نماز کے وقت پیش آیا۔ ایک روایت میں ہے کہ عصر کی نماز میں حکم آیا۔ قبلے کی تبدیلی اس لیے ہوئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آرزو کی تھی کہ قبلہ بیت اللہ ہو۔ خاص طور پر یہ آرزو اس لیے تھی کہ یہودی کہتے تھے، محمد ہماری مخالفت بھی کرتے ہو اور ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز بھی پڑھتے ہو۔ اگر ہم سیدھے راستے پر نہ ہوتے تو تم ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نمازیں نہ پڑھتے۔ ان کی یہ بات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سن کر دعا کی کہ ہمارا قبلہ بیت اللہ ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ دعا قبول فرمائی۔ قبلے کی تبدیلی کا حکم نماز کی حالت میں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے دوران ہی اپنا رخ بیت اللہ کی طرف کر لیا، اور آپ کے ساتھ ہی تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے بھی رخ تبدیل کر لیا۔ یہ نماز مسجد قبلتین میں ہو رہی تھی۔ حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی یہ نماز حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے پڑھی تھی۔ یہ مسجد سے نکل کر راستے میں 2 انصاریوں کے پاس سے گزرے۔ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور اس وقت رکوع میں تھے۔ انہیں دیکھ کر عباد بن بشر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے ابھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے۔ قباء والوں کو یہ خبر اگلے دن صبح کی نماز کے وقت پہنچی۔ وہ لوگ اس وقت دوسری رکعت میں تھے کہ منادی نے اعلان کیا، لوگو خبردار ہو جاؤ، قبلے کا رخ کعبہ کی طرف تبدیل ہو گیا ہے۔ نماز پڑھتے ہوئے لوگوں نے قبلے کی طرف رخ کر لیا۔ اس طرح مسلمانوں کا قبلہ بیت اللہ بنا۔ ناظرین، اسی سال رمضان کے روزے اور صدقہ فطر کا حکم نازل ہوا۔ پھر مسجد نبوی میں ممبر نصب کیا گیا۔ جب تک ممبر نہیں بنا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کے ایک تنے سے ٹیک لگا کر کھڑے ہوتے تھے اور خطبہ دیتے تھے۔ جب ممبر بن گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور کے اس تنے کے بجائے ممبر پر خطبہ ارشاد فرمایا تو وہ تنا رونے لگا۔ اس کے رونے کی آواز ایسی بلند ہوئی کہ تمام لوگوں نے اس کی آواز کو سنا۔ آواز اس قدر دردناک تھی کہ ساری مسجد ہل گئی۔ وہ اس طرح رو رہا تھا جیسے کوئی اونٹنی اپنے بچے کے گم ہونے پر روتی ہے۔ اس کے رونے کی آواز سن کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر سے اتر کر اس کے پاس پہنچے اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کے بعد اس میں سے ایک بچے کے سسکنے کی آوازیں آنے لگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر پیار سے ہاتھ پھیرا اور فرمایا، پرسکون اور خاموش ہو جا۔ تب کہیں جا کر اس کا رونا بند ہوا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس تنے کو ممبر کے نیچے دفن کرنے کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار ارشاد فرمایا،
मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान की जगह जन्नत के बागों में से एक बाग है, यानी ये मकाम जन्नत ही का एक मकाम है। अल्लाह ताला ने इस मकाम को जन्नत में शामिल कर दिया है। नाजरीन, कुरैश के एक तिजारती काफले पर हमला करने की गर्ज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए, लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशीरा के मकाम पर पहुंचे तो काफला उस मकाम से गुजरकर शाम की तरफ रवाना हो चुका था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले आए। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि वो काफला शाम से वापस आ रहा है और उस सामाने तिजारत का मुनाफा मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होगा, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, कुरैश का तिजारती काफला आ रहा है, उसमें उनका मालो दौलत है, तुम उस पर हमला करने के लिए बढ़ो, मुमकिन है अल्लाह तुम्हें उससे फायदा दे। उधर उस काफले के सरदार अबू सुफियान थे। ये कुरैश के भी सरदार थे। उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, फतह मक्का के मौका पर ईमान लाए। उनकी आदत थी कि जब उनका काफला हिजाज की सरजमीन पर पहुंचता तो जासूसों को भेजकर रास्ते की खबरें मालूम कर लेते थे। उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खौफ भी था। चुनाचे उनके जासूस ने बताया कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस तिजारती काफले को घेरने के लिए रवाना हो चुके हैं। यह सुनकर अबू सुफियान खौफजदा हो गए। उन्होंने फौरन एक शख्स को मक्का की तरफ रवाना किया और साथ ही उसे यह हिदायत दी, तुम अपने ऊंट के कान काट दो, कुजावा उलट दो, अपनी कमीज का अगला और पिछला दामन फाड़ दो। इस हालत में मक्का दाखिल होना, उन्हें बताना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ उनके काफले पर हमला करने वाले हैं। ऐसा इसलिए किया ताकि मुशरिकीन जल्द मदद को आ जाएं। वो शख्स बहुत तेजी से रवाना हुआ। अभी ये मक्का पहुंचा नहीं था कि वहां आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब ने एक ख्वाब देखा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफ्फी थी। ये मालूम नहीं हो सका कि बाद में ये इस्लाम ले आई थी या नहीं। रिवायात में इख्तिलाफ पाया जाता है। कुछ रिवायात कहती हैं ईमान ले आई थी, कुछ में है कि उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। ख्वाब बहुत खौफनाक था। ये डर गईं। उन्होंने हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो को अपना ख्वाब सुनाया, लेकिन इस शर्त पर सुनाया कि वो किसी और को नहीं सुनाएंगे। उन्होंने पूछा, अच्छा ठीक है, तुम ख्वाब सुनाओ, तुमने क्या देखा है? आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मैंने ख्वाब देखा कि एक शख्स ऊंट पर सवार चला आ रहा है, यहां तक कि वो अबतख के पास आकर रुका। अबतख मक्का मुअज्जमा से कुछ फासले पर है। वहां खड़े होकर उसने पूरी आवाज से पुकार पुकार कर कहा, लोगों, 3 दिन के अंदर अंदर अपनी कत्ल गाहों में चलने के लिए तैयार हो जाओ। फिर मैंने देखा कि लोग उसके गिर्द जमा हो गए हैं। फिर वो वहां से चलकर बैतुल्ला में दाखिल हुआ। लोग उसके पीछे पीछे चले आ रहे थे। फिर वो शख्स ऊंट समेत काबा की छत पर नजर आया। वहां भी उसने पुकार कर ये अल्फाज कहे। उसके बाद वो अबू कुबैस के पहाड़ पर चढ़ गया। वहां भी उसने पुकार कर ये अल्फाज कहे। फिर उसने एक पत्थर उठाकर पत्थर वहां से लुढ़काया। पत्थर लुढ़कता हुआ पहाड़ के दामन में पहुंचा, अचानक टूटकर टुकड़े टुकड़े हो गया। फिर मक्का के घरों में से कोई घर न बचा जहां उसके टुकड़े न पहुंचे हों। यह ख्वाब सुनकर हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, अल्लाह की कसम आतिका, तुमने बहुत अजीब ख्वाब देखा है, तुम खुद भी इसका तज़किरा किसी से न करना। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो वहां से निकले तो रास्ते में उन्हें वलीद बिन उत्बा मिला। ये उनका दोस्त था। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने ख्वाब उससे बयान कर दिया और वादा लिया कि किसी को बताएगा नहीं। वलीद ने जाकर यह ख्वाब अपने बेटे उत्बा को सुना दिया। इस तरह यह ख्वाब आगे ही आगे चलता रहा, यहां तक कि हर तरफ आम हो गया। मक्का में इस ख्वाब पर जोर शोर से तबसरा होने लगा। आखिर 3 दिन बाद वो शख्स ऊंट पर सवार मक्का में दाखिल हुआ जिसे हजरत अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भेजा था। वो मक्का की वादी के दरमियान पहुंचकर ऊंट पर खड़ा हो गया और पुकारा, ऐ कुरैश, अपने तिजारती काफले की खबर लो। तुम्हारा जो माल दौलत अबू सुफियान लेकर आ रहे हैं उस पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमला करने वाले हैं, जल्दी मदद को पहुंचो। उस तिजारती काफले में सारे कुरैशियों का माल था। सब के सब जंग की तैयारी करने लगे।
جو مالدار تھے انہوں نے غریبوں کی مدد کی تاکہ زیادہ سے زیادہ افراد جنگ کے لیے جائیں۔ جو بڑے سردار تھے وہ لوگوں کو جنگ پر ابھارنے لگے۔ ایک سردار سہیل بن عمر نے اپنی تقریر میں کہا، اے قریشیو، کیا یہ بات تم برداشت کر لو گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے بے دین ساتھی تمہارے مال اور دولت پر قبضہ کر لیں؟ لہٰذا جنگ کے لیے نکلو، جس کے پاس مال کم ہو اس کے لیے میرا مال حاضر ہے۔ اس طرح سب سردار تیار ہوئے، لیکن ابو لہب نے کوئی تیاری نہ کی۔ وہ عاتقہ کے خواب کی وجہ سے خوفزدہ ہو گیا تھا۔ وہ کہتا تھا عاتقہ کا خواب بالکل سچا ہے اور اسی طرح ظاہر ہوگا۔ ابو لہب خود نہیں گیا، لیکن اس نے اپنی جگہ عاص بن ہشام کو 4000 درم دے کر جنگ کے لیے تیار کیا، یعنی وہ اس کی طرف سے چلا جائے۔ ادھر خوب تیاریاں ہو رہی تھی، ادھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ مدینے سے باہر بئر عتبہ نامی کنویں کے پاس لشکر کو پڑاؤ کا حکم فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اس کنویں سے پانی پینے کا حکم دیا اور خود بھی پیا۔ یہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا مسلمانوں کو گن لیا جائے۔ سب کو گنا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کا معائنہ بھی فرمایا۔ جو کم عمر تھے انہیں واپس فرما دیا۔ واپس کیے جانے والوں میں حضرت اسامہ بن زید اور رافع بن خدیجہ، برا بن عازب، اسید بن زہیر، زید بن ارکم اور زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہم شامل تھے۔ جب انہیں واپس چلے جانے کا حکم ہوا تو عمیر بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی، چنانچہ وہ جنگ میں شریک ہوئے۔ اس وقت ان کی عمر 16 سال تھی۔ روحا کے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کو گننے کا حکم دیا۔ گننے پر معلوم ہوا مجاہدین کی تعداد 313 ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر خوش ہوئے اور فرمایا یہ وہی تعداد ہے جو طالوت کے ساتھیوں کی تھی جو ان کے ساتھ نہر تک پہنچے تھے۔ طالوت بنی اسرائیل کے ایک نیک مجاہد تھے۔ ان کی قیادت میں 313 مسلمانوں نے جالوت نامی کافر بادشاہ کی فوج کو شکست دی تھی۔ لشکر میں گھوڑوں کی تعداد صرف 5 تھی۔ اونٹ 70 کے قریب تھے، اس لیے ایک ایک اونٹ 3 یا 4 آدمیوں کے حصے میں دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حصے میں جو اونٹ آیا اس میں 2 اور ساتھی بھی شریک تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس اونٹ پر اپنی باری کے حساب سے سوار ہوتے اور ساتھیوں کی باری پر انہیں سوار ہونے کا حکم فرماتے، اگرچہ وہ اپنی باری بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دینے کی خواہش ظاہر کرتے۔ وہ کہتے اے اللہ کے رسول آپ سوار رہیں، ہم پیدل چل لیں گے۔ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تم دونوں پیدل چلنے میں مجھ سے زیادہ مضبوط نہیں ہو اور نہ میں تمہارے مقابلے میں اللہ کی رحمت سے بے نیاز ہوں، یعنی میں بھی تم دونوں کی طرح اجر کا خواہش مند ہوں۔ روحا کے مقام پر ایک اونٹ تھک کر بیٹھ گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاس سے گزرے تو پتا چلا اونٹ تھک کر بیٹھ گیا ہے اور اٹھ نہیں رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ پانی لیا، اس سے کلی والا پانی اونٹ والے پانی کے برتن میں ڈال دیا اور اس کے منہ میں ڈال دیا۔ اونٹ فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور پھر اس قدر تیز چلا کہ لشکر کے ساتھ جا ملا۔ اس پر تھکاوٹ کے کوئی آثار باقی نہ رہے۔ اس غزوہ کے موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ منورہ ہی میں ٹھہرنے کا حکم فرمایا۔ وجہ یہ تھی کہ ان کی زوجہ محترمہ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا بیمار تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تمہیں یہاں ٹھہرنے کا بھی اجر ملے گا اور جہاد کرنے کا بھی اجر ملے گا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ میں حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا قائم مقام بنایا۔ طلحہ ابن عبید اور سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما کو جاسوسی کی ذمہ داری سونپی تاکہ یہ دونوں لشکر سے آگے جا کر
कुरैश के तिजारती काफिले की खबर लाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मदीना मुनव्वरा से ही रवाना फरमा दिया था। रोहा के मकाम से इस्लामी लश्कर आगे रवाना हुआ। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि कुरैश मक्का एक लश्कर लेकर अपने काफिले को बचाने के लिए मक्का से कूच कर चुके हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इत्तला मिलने पर तमाम लश्कर को एक जगह जमा फरमाया और उनसे मशवरा किया, क्योंकि मदीना मुनव्वरा से मुसलमान सिर्फ एक तिजारती काफिले को रोकने के लिए रवाना हुए थे, किसी बाकायदा लश्कर के मुकाबले के लिए नहीं निकले थे। इस पर सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने बारी बारी अपनी राय दी। हजरत मिकदाद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आपको अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है, उसके मुताबिक अमल फरमाइए, हम आपके साथ हैं। अल्लाह की कसम, हम इस तरह नहीं कहेंगे जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल ने कहा था कि आप और आपका रब जाकर लड़ लीजिए, हम तो यहीं बैठे हैं, बल्कि हम तो ये कहते हैं हम आपके साथ हैं, हम आपके आगे पीछे और दाएं बाएं लड़ेंगे, आखिर दम तक लड़ेंगे। हजरत मिकदाद रजी अल्लाह ताला अन्हो की तकरीर सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से चमकने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे। हजरत मिकदाद रजी अल्लाह ताला अन्हो को दुआ दी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भी तकारीर की। उनकी तकारीर के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी हजरात की तरफ देखा, क्योंकि अभी तक उनमें से कोई खड़ा नहीं हुआ था। अब अंसारी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इशारा समझ गए। चुनाचे हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो उठे और अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, शायद आपका इशारा हमारी तरफ है। तो अर्ज है कि हम ईमान ला चुके हैं, आपकी तस्दीक कर चुके हैं और गवाही दे चुके हैं। हम हर हाल में आपका हुक्म मानेंगे, फर्माबरदारी करेंगे। उनकी तकरीर सुनकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खुशी के आसार जाहिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब उठो, कूच करो, तुम्हारे लिए खुशखबरी है, अल्लाह ने मुझसे वादा फरमाया है कि वो हमें फतह देगा। ज़ुफ़रान की वादी से रवाना होकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के मकाम पर पहुंचे। उस वक्त तक कुरैशी लश्कर भी बदर के करीब पहुंच चुका था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को कुरैश के लश्कर की खबरें मालूम करने के लिए भेजा। उन्हें दो माशकी पानी भरने वाले मिले। वो कुरैशी लश्कर के माशकी थे। उन दोनों से लश्कर के बारे में काफी मालूमात हासिल हुई। उन्होंने लश्कर में शामिल बड़े बड़े सरदारों के नाम भी बता दिए। इस पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन से फरमाया, मक्का वालों ने अपना दिल और जिगर निकाल कर तुम्हारे मुकाबले के लिए भेजे हैं, यानी अपने तमाम मुअज्जिज और बड़े बड़े लोग भेज दिए हैं। उस दौरान अबू सुफियान काफिले का रास्ता बदल चुके थे और इस तरह उनका काफिला बच गया, जबकि उस काफिले को बचाने के लिए जो लश्कर आया था उससे इस्लामी लश्कर का आमना सामना हो गया। उधर अबू सुफियान ने जब देखा कि काफिला तो अब बच गया है, इसलिए उन्होंने अबू जहल को पैगाम भेजा कि वापस मक्का की तरफ लौट चलो, क्योंकि हम इस्लामी लश्कर से बचकर निकल आए हैं। लेकिन अबू जहल ने वापस जाने से इनकार कर दिया। कुरैशी लश्कर ने बदर के मकाम पर उस जगह पड़ाव डाला जिस जगह पानी नजदीक था। दूसरी तरफ इस्लामी लश्कर ने जिस जगह पड़ाव डाला वहां पानी फासले पर था। इससे मुसलमानों को परेशानी हुई। तब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहां बारिश बरसा दी और उनकी पानी की तकलीफ रफा हो गई, जबकि उसी बारिश की वजह से काफिर परेशान हुए। वो अपने पड़ाव से निकलने के काबिल न रहे। मतलब ये कि बारिश मुसलमानों के लिए रहमत और काफिरों के लिए जहमत साबित हुई। सुबह हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया, लोगों, नमाज के लिए तैयार हो जाओ। चुनाचे सुबह की नमाज अदा की गई। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को खुतबा दिया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हें ऐसी बात के लिए उभारता हूं जिसके लिए तुम्हें अल्लाह ने उभारा है,
تنگی اور سختی کے موقعوں پر صبر کرنے سے اللہ تعالیٰ تمام تکالیف سے بچا لیتا ہے اور تمام غموں سے نجات عطا فرماتا ہے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لشکر کو لے کر آگے بڑھے اور قریش سے پہلے پانی کے قریب پہنچ گئے۔ مقام بدر پر پانی کا چشمہ تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں رکتے دیکھ کر حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، قیام کے لیے یہ جگہ مناسب نہیں ہے، میں اس علاقے سے اچھی طرح واقف ہوں، آپ وہاں پڑاؤ ڈالیں جو دشمن کے پانی سے قریب ترین ہو، ہم وہاں ایک حوض بنا کر پانی اس میں جمع کر لیں گے، اس طرح ہمارے پاس پینے کا پانی ہوگا، ہم پانی کے دوسرے گڑھے اور چشمے پاٹ دیں گے، اس طرح دشمن کو پانی نہیں ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی رائے کو بہت پسند فرمایا۔ ایک روایت کے مطابق اسی وقت حضرت جبریل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا پیغام لائے اور بتایا کہ حضرت خباب کی رائے بہت عمدہ ہے۔ اس رائے کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لشکر کو لے کر آگے بڑھے اور اس چشمے پر آ گئے جو اس جگہ سے قریب ترین تھا جہاں قریش نے پڑاؤ ڈالا تھا۔ مسلمانوں نے یہاں قیام کیا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دوسرے گڑھے بھرنے کا حکم دیا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کچے کنویں پر ایک حوض بنوایا جہاں اسلامی لشکر نے پڑاؤ ڈالا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں پانی بھروا دیا اور ڈول ڈلوا دیے۔ اس طرح حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ کے مشورے پر عمل ہوا۔ اس کے بعد سے حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ کو ذی رائے کہا جانے لگا۔ اس موقع پر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیوں نہ ہم آپ کے لیے ایک عریش بنا دیں۔ عریش کھجور کی شاخوں اور پتوں کا ایک سائبان ہوتا ہے، آپ اس میں تشریف رکھیں، اس کے پاس آپ کی سواریاں تیار رہیں اور ہم دشمن سے جا کر مقابلہ کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا مشورہ قبول فرمایا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے عریش سائبان بنایا گیا۔ یہ ایک اونچے ٹیلے پر بنایا گیا تھا۔ اس جگہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے میدان جنگ کا معائنہ فرما سکتے تھے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہیں قیام فرمایا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے پوچھا، آپ کے ساتھ یہاں کون رہے گا تاکہ مشرکین میں سے کوئی آپ کے قریب نہ آ سکے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں، اللہ کی قسم، یہ سن کر ہم میں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے اور اپنی تلوار کا سایہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پر کرتے ہوئے بولے، جو شخص بھی آپ کی طرف بڑھنے کی جرت کرے گا اسے پہلے اس تلوار سے نمٹنا پڑے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ان جرت مندانہ الفاظ کی بنیاد پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں سب سے بہادر شخص قرار دیا۔ یہ بات جنگ شروع ہونے سے پہلے کی ہے۔ جب جنگ شروع ہوئی تو خود حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی اس سائبان کے دروازے پر کھڑے تھے اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ بھی انصاری صحابہ کے ایک دستے کے ساتھ وہاں موجود تھے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت پر مامور تھے۔ اس طرح صبح ہوئی، پھر قریشی لشکر ریت کے ٹیلے کے پیچھے سے نمودار ہوا۔ اس سے پہلے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ مشرکین کے نام لے لے کر فرمایا، فلاں اس جگہ قتل ہوگا، فلاں اس جگہ قتل ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کے نام لے کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس جگہ قتل ہوگا، وہ بالکل وہیں قتل ہوا، ایک انچ بھی ادھر ادھر نہیں گیا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دیکھا کہ قریش کا لشکر لوہے کا لباس پہنے ہوئے اور ہتھیاروں سے خوب لیس بڑا چلا آ رہا ہے تو اللہ رب العزت سے یوں دعا فرمائی، اے اللہ، یہ قریش کے لوگ ہیں، یہ تیرے دشمن اپنے تمام بہادروں کے ساتھ بڑے غرور کے عالم میں تجھ سے جنگ کرنے، یعنی تیرے احکامات کی خلاف ورزی اور تیرے رسول کو جھٹلانے کے لیے آئے ہیں۔ اے اللہ، آپ نے مجھ سے اپنی مدد اور نصرت کا وعدہ فرمایا ہے، لہٰذا وہ مدد بھیج دے۔
اے اللہ तूने मुझ पर किताब नाजिल फरमाई है और मुझे साबित कदम रहने का हुक्म फरमाया है। मुशरिकों के इस लश्कर पर हमें गलबा अता फरमा। ए अल्लाह इन्हें आज हलाक फरमा दे। एक और रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ में ये अल्फाज भी आए हैं, ए अल्लाह इस उम्मत के फिरौन अबू जहल को कहीं पनाह न दे, ठिकाना न दे। गर्ज जब कुरैशी लश्कर ठहर गया तो उन्होंने उमैर बिन वहब जहमी रजी अल्लाह ताला अन्हो को जासूसी के लिए भेजा। ये उमैर बिन वहब रजी अल्लाह ताला अन्हो भी बाद में मुसलमान हो गए थे और बहुत अच्छे मुसलमान साबित हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गज़वा ओहद में भी शरीक हुए। कुरैश ने हजरत उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, जाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर की तादाद मालूम करो और हमें खबर दो। उमैर अपने घोड़े पर सवार होकर निकले। उन्होंने इस्लामी लश्कर के गिर्द एक चक्कर लगाया, फिर वापस कुरैश के पास आए और ये खबर दी, उनकी तादाद तकरीबन 300 है, मुमकिन है कुछ ज्यादा हो, मगर ए कुरैश मैंने देखा है उन लोगों को लूट कर अपने घरों में जाने की कोई तमन्ना नहीं, और मैं समझता हूं उनमें से कोई आदमी इस वक्त तक नहीं मारा जाएगा जब तक कि किसी को कत्ल न कर दे। गोया तुम्हारे भी इतने ही आदमी मारे जाएंगे जितना उनके, उसके बाद फिर जिंदगी का क्या मजा रह जाएगा। इसलिए जंग शुरू करने से पहले इस बारे में गौर कर लो। उनकी बात सुनकर कुछ लोगों ने अबू जहल से कहा, जंग के इरादे से बाज आ जाओ और वापस चलो, भलाई इसी में है। वापस चलने का मशवरा देने वालों में हकीम बिन हजाम रजी अल्लाह ताला अन्हो भी थे। अबू जहल ने उनकी बात न मानी, जंग पर टल गया और जो लोग वापस चलने का कह रहे थे उन्हें बुजदिली का ताना दिया। इस तरह जंग टल न सकी। अभी जंग शुरू नहीं हुई थी कि असवद मखजूमी ने कुरैश के सामने ऐलान किया, मैं अल्लाह के सामने अहद करता हूं कि या तो मुसलमानों के बनाए हुए हौज से पानी पीऊंगा या उसको तोड़ दूंगा या फिर उस कोशिश में जान दे दूंगा। फिर यह असवद मैदान में निकला। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो उसके मुकाबले में आए। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उस पर तलवार का वार किया, उसकी पिंडली कट गई। उस वक्त यह हौज के करीब था। टांग कट जाने के बाद यह जमीन पर गिरा, खून तेजी से बह रहा था। उस हालत में यह हौज की तरफ सिरका और हौज से पानी पीने लगा। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो फौरन उसकी तरफ लपके और दूसरा वार करके उसका काम तमाम कर दिया। उसके बाद कुरैश के कुछ और लोग हौज की तरफ बढ़े। उनमें हजरत हकीम बिन हजाम भी थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें आते देखकर फरमाया, इन्हें आने दो, आज के दिन इनमें से जो भी हौज से पानी पी लेगा वो यहीं कुफर की हालत में कत्ल होगा। हजरत हकीम बिन हजाम ने पानी नहीं पिया, ये कत्ल होने से बच गए और बाद में इस्लाम लाए, बहुत अच्छे मुसलमान साबित हुए। अब सबसे पहले उतबा, उसका भाई शेबा और बेटा वलीद मैदान में आगे निकले और ललकारे, हमसे मुकाबले के लिए कौन आता है। उस ललकार पर मुसलमानों में से 3 अंसारी नौजवान निकले। ये तीनों भाई थे। उनके नाम मुअव्वज, माज और औफ रजी अल्लाह ताला अन्हुम थे। उनके वालिद का नाम इफ्रा था। उन तीनों नौजवानों को देखकर उतबा ने पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने जवाब दिया, हम अंसारी हैं। इस पर उतबा ने कहा, तुम हमारे बराबर के नहीं, हमारे मुकाबले में मुहाजिरीन में से किसी को भेजो, हम अपनी कौम के आदमियों से मुकाबला करेंगे। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें वापस आने का हुक्म फरमाया। ये तीनों अपनी सफों में वापस आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफ फरमाई और उन्हें शाबाश दी। अब हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया, ए उबैदा इब्ने हारिस उठो, ए हमजा उठो, ए अली उठो। ये तीनों फौरन अपनी सफों में से निकलकर उन तीनों के सामने पहुंच गए। उनमें उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हु ज्यादा उम्र के थे, बूढ़े थे। उनका मुकाबला उतबा बिन रबिया से हुआ। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाबला शेबा से हुआ और शेर खुदा अलीउल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाबला वलीद से हुआ। हजरत हमजा ने शेबा को वार करने का मौका न दिया और एक ही वार में उसका काम तमाम कर दिया। इसी तरह अलीउल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ही वार में वलीद का काम तमाम कर दिया। अलबत्ता हजरत उबैदा इब्ने हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हु और उतबा के दरमियान तलवारों के वार
शुरू हो गए। दोनों के दरमियान कुछ देर तक तलवारों के वार होते रहे, यहां तक कि दोनों जख्मी हो गए। उस वक्त तक हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो और शेर खुदा अली उल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम अपने अपने दुश्मन का सफाया कर चुके थे, लिहाजा वो दोनों उनकी तरफ बढ़े और उत्बा को खत्म कर दिया। फिर जख्मी हजरत उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो को उठाकर लश्कर में ले आए। उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेटा दिया गया। उन्होंने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, क्या मैं शहीद नहीं हूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं गवाही देता हूं कि तुम शहीद हो। उसके बाद हजरत उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जामे शहादत नोश फरमाया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गज़वा बदर से वापस आ रहे थे तो रिवायात के मुताबिक उस वक्त हजरत उबैदा बिन हारिस जख्मों की ताब न लाते हुए शहीद हो गए। मैदान बदर में इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ों को सीधा किया और फरमाया, जब दुश्मन करीब आ जाए तो उन्हें तीरों से पीछे हटाना और अपने तीर उस वक्त तक न चलाना जब तक दुश्मन नजदीक ना आ जाए, क्योंकि ज्यादा फासले से तीरंदाजी अक्सर बेकार साबित होती है। इसी तरह तलवारें भी उस वक्त तक न चलाना जब तक कि दुश्मन बिल्कुल करीब ना आ जाए। उसके बाद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को ये खुतबा इरशाद फरमाया, मुसीबत के वक्त सब्र करने से अल्लाह ताला परेशानियां दूर फरमाता है और गमों से निजात अता फरमाता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान में तशरीफ ले गए। उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो आपके साथ थे। साहिबान के दरवाजे पर हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो कुछ अंसारी मुसलमानों की नंगी तलवारें लिए खड़े थे ताकि दुश्मन को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ने से रोक सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वहां सवारियां भी मौजूद थीं ताकि जरूरत के वक्त आप सवार हो सकें। मुसलमानों में सबसे पहले महजा रजी अल्लाह ताला अन्हो आगे बढ़े। यह हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के गुलाम थे। आमिर बिन हजरमी ने उन्हें तीर मारकर शहीद कर दिया। इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान में अल्लाह ताला के हुजूर सजदे में गिरे और यूं दुआ की, ए अल्लाह, अगर आज मोमिनों की जमात हलाक हो गई तो फिर तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं रहेगा। फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान से निकलकर सहाबा के दरमियान तशरीफ लाए और उन्हें जंग पर उभारने के लिए फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जा कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है, जो शख्स भी आज इन मुशरिकीन के मुकाबले में सब्र और हिम्मत के साथ लड़ेगा, इनके सामने सीना ताने जमा रहेगा और पीठ नहीं फेरेगा, अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। हजरत उमैर बिन हम्माम रजी अल्लाह ताला अन्हो उस वक्त खजूरें खा रहे थे। ये अल्फाज सुनकर खजूरें हाथ से गिरा दी और बोले, वाह वाह, तो मेरे और जन्नत के दरमियान सिर्फ इतना फासला है कि इन काफिरों में से कोई मुझे कत्ल कर दे। ये कहते ही तलवार उठाई और दुश्मनों पर टूट पड़े और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। हजरत औफ बिन अफरा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के रसूल, बंदे के किस अमल पर अल्लाह को हंसी आती है, यानी उसके कौन से अमल से अल्लाह ताला खुश होता है? जवाब में आपने फरमाया, जब कोई मुजाहिद ज़रा बख्तर पहने बगैर दुश्मन पर हमलावर हो। ये सुनते ही उन्होंने अपने जिस्म पर से ज़रा बख्तर उतार कर फेंक दी और तलवार उठाकर दुश्मन पर टूट पड़े, यहां तक कि लड़ते लड़ते शहीद हो गए। हजरत माबद बिन वहब रजी अल्लाह ताला अन्हो दोनों हाथों में तलवार लेकर जंग में शरीक हुए। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम जुल्फ थे, यानी उम्मुल मोमिनीन हजरत सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बहन के खावन थे। जंग के दौरान हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुट्ठी कंकरियां उठाई और मुशरिकीन पर फेंक दी। ऐसा करने के लिए हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा था। कंकरियों को मुट्ठी में फेंकते वक्त हुजूर ने इरशाद फरमाया, ये चेहरे खराब हो जाएं,
ایک روایت کے مطابق یہ الفاظ آئے ہیں، اے اللہ ان کے دلوں کو خوف سے بھر دے، ان کے پاؤں اکھاڑ دے۔ اللہ کے حکم اور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے کوئی کافر ایسا نہ بچا جس پر وہ کنکریاں نہ پڑی ہوں۔ ان کنکریوں نے کافروں کو بدحواس کر دیا۔ آخر نتیجہ یہ نکلا کہ وہ شکست کھا کر بھاگے۔ مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے، انہیں قتل اور گرفتار کرنے لگے۔ کنکریوں کی مٹھی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اور اے نبی کنکریوں کی مٹھی آپ نے نہیں بلکہ ہم نے پھینکی تھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کافروں کے شکست کھا جانے کے بعد اعلان فرمایا، مسلمانوں میں سے جس نے جس کافر کو مارا ہے اس کا سامان اسی مسلمان کا ہے، اور جس مسلمان نے جس کافر کو گرفتار کیا ہے وہ اسی مسلمان کا قیدی ہے۔ وہ کافر جو بھاگ کر نہ جا سکے انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ اس جنگ میں حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے باپ کو قتل کیا۔ پہلے خود باپ نے بیٹے پر وار کیا تھا، لیکن یہ وار حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ بچا گئے اور خود اس پر وار کیا جس سے وہ مارا گیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، جو لوگ اللہ پر اور قیامت کے دن پر پورا ایمان رکھتے ہیں، آپ انہیں نہ دیکھیں گے کہ ایسے شخصوں سے دوستی رکھتے ہیں جو اللہ اور رسول کے خلاف ہیں، اگرچہ وہ ان کے بیٹے یا بھائی یا خاندان میں سے کیوں نہ ہوں۔ اسی جنگ میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے امیہ ابن خلف اور اس کے بیٹے کو قیدی بنا لیا۔ اسلام سے پہلے مکہ میں یہ شخص حضرت عبد الرحمن بن عوف کا دوست رہا تھا، اور یہی وہ امیہ بن خلف تھا جو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ پر بے تحاشا ظلم کرتا رہا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ان دونوں کو لیے میدان جنگ سے گزر رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر امیہ ابن خلف پر پڑ گئی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اسے دیکھ کر بلند آواز میں پکارے، کافروں کا سردار امیہ بن خلف یہ رہا، اگر امیہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو امیہ اپنے بیٹے کے ساتھ ادھر ادھر بھاگتا نظر آیا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں کئی زریں تھیں، یہ مال غنیمت میدان جنگ سے ملا تھا، لیکن جو ہی انہیں امیہ اور اس کا بیٹا نظر آیا انہوں نے زریں گرا دیں اور ان دونوں کو پکڑ لیا۔ اس طرح یہ دونوں اب ان کے قیدی بن گئے۔ یہ انہیں لے کر جا رہے تھے کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں دیکھ لیا اور پکارنے لگے، یہ رہا امیہ بن خلف۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے الفاظ سنتے ہی حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا، بلال یہ دونوں اب میرے قیدی ہیں۔ حضرت بلال نے پھر وہی الفاظ کہے، اگر آج امیہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ ساتھ ہی حضرت بلال نے لوگوں کو پکارا، اے انصاریو، اے اللہ کے مددگارو، یہ کافروں کا سردار امیہ بن خلف ہے، اگر یہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ یہ سن کر انصاری ان کی طرف دوڑ پڑے، انہوں نے چاروں طرف سے انہیں گھیر لیا۔ حضرت بلال نے تلوار کھینچ لی اور اس پر وار کیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے امیہ کو بچانے کے لیے اس کے بیٹے کو آگے کر دیا۔ امیہ جاہلیت کے زمانے میں ان کا دوست تھا، اسی دوستی کے ناطے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اسے قتل ہونے سے بچانا چاہتے تھے، مگر حضرت بلال پر اس کے قتل کی دھن پوری طرح سوار تھی۔ حضرت بلال کی تلوار امیہ کے بیٹے کو لگی، وہ زمین پر گرا۔ اسے گرتا دیکھ کر امیہ بھیانک انداز میں چیخا۔ یہ چیخ حد درجے خوفناک اور ہولناک تھی۔ ساتھ ہی تلواریں بلند ہوئیں اور امیہ کے جسم میں اتر گئیں۔ امیہ کو بچانے کے سلسلے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ خود بھی معمولی زخمی ہوئے۔ وہ کہا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ بلال پر رحم فرمائے، میرے حصے میں نہ زریں آئیں نہ قیدی۔ ایسے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، کسی کو نوفل بن خویلد کا پتہ ہے؟ جواب میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے عرض کیا، اللہ کے رسول، اسے میں نے قتل کر دیا۔ یہ سن کر آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ اکبر، اللہ کا شکر ہے جس نے اس شخص کے بارے میں میری دعا قبول کی۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے اس نوفل بن خویلد نے بلند آواز میں کہا تھا، اے گروہ قریش، آج کا دن عزت اور سربلندی کا دن ہے۔ اس کی بات سن کر آپ نے فرمایا تھا، اے اللہ، نوفل بن خویلد کا انجام مجھے دکھلا
اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا قتل ہونے والے کافروں میں ابو جہل کی لاش کو تلاش کیا جائے۔ ابو جہل نے جنگ شروع ہونے سے پہلے کہا تھا، اے اللہ، دونوں دینوں یعنی دین اسلام اور کفار کے خود ساختہ دین میں جو دین تیرے نزدیک افضل اور پسندیدہ ہو اسی کی مدد فرما اور نصرت فرما۔ حضرت معاذ بن عمر جموح رضی اللہ تعالی عنہ جو اس جنگ کے دوران کم سن صحابہ میں شمار ہوتے تھے، کہتے ہیں کہ جنگ کے دوران میں نے دیکھا ابو جہل کو اس کے بہت سے ساتھی حفاظت کیے ہوئے گھیرے میں لیے جا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے تھے، اے ابو الحکم، ابو جہل کی کنیت تھی، تم تک کوئی نہیں پہنچ پائے گا۔ جب میں نے ان کی یہ بات سنی تو ابو جہل کی طرف بڑھا اور اس پر تلوار کا ایک وار کیا، اس وار سے اس کی پنڈلی کٹ گئی۔ ابو جہل کے بیٹے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت مسلمان نہیں تھے، انہوں نے مجھ پر تلوار سے وار کیا، اس سے میرا بازو کٹ گیا، صرف تھوڑی سی کھال کے ساتھ بازو اٹکا رہ گیا۔ میں جنگ میں مصروف تھا، لیکن لٹکنے والے ہاتھ کی وجہ سے لڑنا مشکل ہو رہا تھا۔ میں تمام دن لڑتا رہا اور وہ بازو لٹکتا رہا۔ آخر جب اس کی وجہ سے رکاوٹ زیادہ ہونے لگی تو میں نے اپنا پاؤں اس پر رکھ کر جھٹکا، اس سے وہ کھال بھی کٹ گئی۔ میں نے اپنے بازو کو اٹھا کر پھینک دیا۔ ابو جہل زخمی حالت میں تھا۔ اس دوران اس کے پاس معوذ بن عفرہ رضی اللہ تعالی عنہ گزرے، انہوں نے اس پر وار کیا، اس وار سے وہ گر گیا اور وہ اسے مردہ سمجھ کر آگے بڑھ گئے، لیکن وہ ابھی زندہ تھا۔ جب معوذ رضی اللہ تعالی عنہ جنگ کرتے آگے بڑھتے چلے گئے یہاں تک کہ شہید ہو گئے، اتنے میں زخموں سے چور ابو جہل کے پاس حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ہوا۔ انہوں نے اپنا پیر اس کی گردن پر رکھ کر کہا، اے خدا کے دشمن، کیا تجھے خدا نے رسوا نہیں کر دیا؟ اس کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں نے ابو جہل کو قتل کر دیا ہے۔ آپ نے فرمایا، برتری اسی ذات باری تعالیٰ کے لیے ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ الفاظ 3 مرتبہ دہرائے۔ پھر آپ نے ابو جہل کی تلوار حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرما دی۔ اس خوبصورت اور قیمتی تلوار پر چاندی کا کام کیا گیا تھا۔ بدر کی جنگ میں اللہ رب العزت نے فرشتوں کے ذریعے نصرت بھیجی۔ اس روز حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ نہایت سرفروشی سے لڑے، ان کے جسم پر بہت بڑے بڑے زخم آئے۔ اس جنگ میں حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار لڑتے لڑتے ٹوٹ گئی تو حضور نے انہیں کھجور کی ایک چھڑی عنایت فرمائی۔ وہ چھڑی ان کے ہاتھ آتے ہی معجزاتی طور پر ایک چمکدار تلوار بن گئی۔ حضرت عکاشہ اس تلوار سے لڑتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی۔ اس تلوار کا نام اون رکھا گیا۔ یہ تلوار تمام غزوات میں حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس رہی اور اسی تلوار سے وہ جنگ کیا کرتے تھے۔ ان کے انتقال کے بعد یہ تلوار ان کی اولاد کو وراثت میں ملتی رہی، ایک سے دوسرے کے پاس پہنچتی رہی۔ اسی طرح حضرت سلمہ بن اسلم رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار بھی ٹوٹ گئی تھی۔ حضور نے انہیں کھجور کی جڑ عطا فرمائی اور فرمایا، اس سے لڑو۔ انہوں نے جو ہی اس جڑ کو ہاتھ میں لیا، ایک نہایت بہترین تلوار بن گئی اور اس غزوہ کے بعد ان کے پاس رہی۔ حضرت خبیب بن عبد الرحمن بیان کرتے ہیں کہ ایک کافر نے میرے دادا پر تلوار کا وار کیا، اس وار میں ان کی ایک پسلی الگ ہو گئی۔ حضور نے لعاب دہن لگا کر ٹوٹی پسلی اس کی جگہ رکھ دی، وہ پسلی اپنی جگہ پر اس طرح جم گئی جیسے ٹوٹی ہی نہیں تھی۔ حضرت رفاع بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ایک تیر میری آنکھ میں آ کر لگا، میری آنکھ پھوٹ گئی، میں اسی حالت میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میری آنکھ میں اپنا لعاب دہن ڈال دیا، آنکھ اسی وقت ٹھیک ہو گئی اور زندگی بھر اس آنکھ میں کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مشرکین کی لاشوں کو ان جگہوں سے اٹھا لایا جائے جہاں جہاں ان کے قتل ہونے کی نشاندہی کی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
जंग से एक दिन पहले ही हमें बता दिया था कि इंशाअल्लाह कल ये उतबा बिन रबिया के कत्ल की जगह होगी, ये शेबा बिन रबिया के कत्ल की जगह होगी, ये उमैया बिन खल्फ के कत्ल की जगह होगी। आपने अपने दस्ते मुबारक से उन जगहों की निशानदेही फरमाई थी। अब जब लाशें जमा करने का हुक्म मिला तो सहाबा किराम लाशों की तलाश में निकले तो काफिरों की लाशें बिल्कुल उन्हीं जगहों पर पड़ी मिली। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम लाशों को एक गड्ढे में डालने का हुक्म फरमाया। नाजरीन, सन 3 हिजरी में गज़वा ओहद पेश आया। ओहद पहाड़ मदीना मुनव्वरा से 2 मील के फासले पर है। इस पहाड़ के बारे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये ओहद हमसे मोहब्बत करता है और हम इससे मोहब्बत करते हैं। जब तुम इसके पास से गुजरो तो इसके दरख्तों का फल तबर्रुक के तौर पर खा लिया करो, चाहे थोड़ा सा ही क्यों ना हो। गज़वा ओहद क्यों हुआ? इसका जवाब यह है कि गज़वा बदर में काफिरों को बदतरीन शिकस्त हुई थी। काफिर जमा होकर अपने सरदार हजरत अबू सुफियान के पास आए और उनसे कहा, बदर की लड़ाई में हमारे बेशुमार आदमी कत्ल हुए हैं, हम उनके खून का बदला लेंगे। आप तिजारत से जो माल कमा कर लाते हैं उस माल के नफा से जंग की तैयारी की जाए। हजरत अबू सुफियान ने उनकी बात मंजूर कर ली और जंगे ओहद की तैयारियां जोरों शोर से शुरू हो गईं। कहा जाता है कि सामान्य तिजारत से जो नफा हुआ था वो 50,000 दीनार था। गज़वा बदर में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हमजा नामी एक शायर को फिदिया लिए बगैर रिहा कर दिया था और उससे ये इकरार लिया था कि वो मुसलमानों के खिलाफ शेर नहीं कहेगा। अब जंग बदर के बाद जंग ओहद की तैयारियां शुरू हुईं तो लोगों ने उससे कहा, तुम अपने अशार से जोश पैदा करो। पहले तो अबू हमजा ने इनकार किया क्योंकि वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वादा कराया था, लेकिन फिर वादा खिलाफी पर उतर आया और अशार पढ़ने लगा। आखिर कुरैशी लश्कर मक्का से निकला और मदीना की तरफ रवाना हुआ। कुरैश के लश्कर में औरतें भी थीं। औरतें बदर में मारे जाने वालों का नोहा करती जाती थीं। इस तरह ये अपने मर्दों में जोश पैदा कर रही थी। उन्हें शिकस्त खाने या मैदान जंग से भाग जाने पर शर्म दिला रही थी। कुरैश की जंगी तैयारियों की इत्तला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब ने भेजी। उन्होंने ये इत्तला एक खत के जरिए भेजी। खत ले जाने वाले ने 3 दिन और 3 रातें मुसलसल सफर किया और ये खत हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कुबा में थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा से मदीना मुनव्वरा पहुंचे और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन से कुरैशी लश्कर से मुकाबले के सिलसिले में मशवरा किया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय ये थी कि कुरैश पर शहर से बाहर हमला करने के बजाय शहर में रहकर अपना दिफा किया जाए। चुनाचे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हारी राय हो तो तुम मदीना में रहकर ही मुकाबला करो, उन लोगों को वहीं रहने दो जहां वो हैं। अगर वो वहां पड़े रहते हैं तो वो जगह उनके लिए बदतरीन साबित होगी, और अगर उन लोगों ने शहर में आकर हम पर हमला किया तो हम शहर में उनसे जंग करेंगे और शहर के पेचोखम को हम उनसे ज्यादा जानते हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो राय दी थी, तमाम बड़े सहाबा कराम की भी वही राय थी। मुनाफिकीन के सरदार अब्दुल्ला इब्ने उबई ने भी यही मशवरा दिया। ये शख्स बज़ाहिर मुसलमान था और अपने लोगों का सरदार था। दूसरी तरफ कुछ पुरजोश नौजवान सहाबा और पुख्ता उम्र के सहाबा ये चाहते थे कि शहर से निकलकर दुश्मन का मुकाबला किया जाए। ये मशवरा देने वालों में ज्यादा वो लोग थे जो गज़वा बदर में शरीक नहीं हो सके थे और उन्हें उसका बहुत अफसोस था। वो अपने दिलों के अरमान निकालना चाहते थे। उन लोगों ने कहा, हमें साथ लेकर
دشمنوں کے مقابلے کے لیے باہر چلیں تاکہ وہ ہمیں کمزور اور بزدل نہ سمجھیں، ورنہ ان کے حوصلے بہت بڑھ جائیں گے اور ہم تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ ہمیں دھکیلتے ہوئے ہمارے گھروں میں گھس آئیں۔ اور اے اللہ کے رسول، جو شخص بھی ہمارے علاقے میں آیا ہم سے شکست کھا کر گیا ہے، اب تو آپ ہمارے درمیان موجود ہیں، اب دشمن کیسے ہم پر غالب آ سکتا ہے؟ حضرت حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ان کی تائید کی۔ آخر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی بات مان لی۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعہ کی نماز پڑھائی اور لوگوں کے سامنے واعظ فرمایا، انہیں حکم دیا، مسلمانوں، پوری تندہی اور ہمت کے ساتھ جنگ کرنا۔ اگر تم لوگوں نے صبر سے کام لیا تو اللہ تعالیٰ تمہیں فتح اور کامرانی عطا فرمائیں گے۔ اب دشمن کے سامنے جا کر لڑنے کی تیاری کرو۔ لوگ یہ حکم سن کر خوش ہو گئے۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کے ساتھ عصر کی نماز پڑھی۔ اس وقت تک ارد گرد سے بھی لوگ آ گئے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ گھر میں تشریف لے گئے۔ ان دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر انور پر امامہ باندھا، جنگی لباس پہنایا۔ باہر لوگ آپ کا انتظار کر رہے تھے اور صفیں باندھے کھڑے تھے۔ اس وقت حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت اسید بن خزیر رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں سے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی شہر میں رہ کر لڑنے کی تھی، تم لوگوں نے انہیں باہر نکل کر لڑنے پر مجبور کیا، بہتر ہوگا تم اب بھی اس معاملے کو ان پر چھوڑ دو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بھی حکم دیں، ان کی جو بھی رائے ہو، بھلائی اسی میں ہوگی، اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرو۔ باہر یہ بات ہو رہی تھی، اتنے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگی لباس پہن رکھا تھا، دوری زرہ پہن رکھی تھی، ان زروں کا نام ذات الفضول اور فضہ تھا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنی قینقاع سے مال غنیمت سے ملی تھی۔ ان میں سے ذات الفضول وہ زرہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا تو یہ ایک یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہودی کی رقم ادا کر کے اسے واپس لیا تھا۔ زریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لباس کے اوپر پہن رکھی تھی۔ اس وقت ان نوجوانوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہمارا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ کی رائے کی مخالفت کریں یا آپ کو مجبور کریں، لہٰذا جو آپ مناسب سمجھیں وہ حکم فرمائیں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اب میں ہتھیار پہن چکا ہوں، اور کسی نبی کے لیے ہتھیار لگانے کے بعد ان کا اتار دینا اس وقت تک جائز نہیں جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے اور دشمنوں کے درمیان فیصلہ فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر 3 پرچم بنوائے۔ ایک پرچم قبیلہ اوس کا تھا، یہ حضرت اسید بن خزیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ دوسرا پرچم مہاجرین کا تھا، یہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم یا بعض روایات کے مطابق حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا۔ تیسرا پرچم قبیلہ خزرج کا تھا، یہ خباب بن منظر رضی اللہ تعالی عنہ یا بعض روایات کے مطابق حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ اس طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1000 کا لشکر لے کر روانہ ہوئے۔ لشکر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ چل رہے تھے، یہ دونوں قبیلہ اوس اور خزرج کے سردار تھے۔ آپ نے مدینہ منورہ میں ایک نابینا صحابی حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا قائم مقام مقرر فرمایا۔ مدینہ سے کوچ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روانہ ہوئے اور شیخین کے مقام پر پہنچے۔ شیخین 2 پہاڑوں کا نام ہے۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کا معائنہ فرمایا اور کم عمر نوجوانوں کو واپس بھیج دیا۔
یہ ایسے نوجوان تھے جو ابھی 15 سال کے نہیں ہوئے تھے۔ ان کمسن مجاہدوں میں رافع رضی اللہ تعالی عنہ، سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے۔ لیکن پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت رافع رضی اللہ تعالی عنہ کو جنگ میں حصہ لینے کی اجازت دے دی۔ یہ دیکھ کر حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، آپ نے رافع کو اجازت دے دی جبکہ مجھے واپس جانے کا حکم فرمایا، حالانکہ میں رافع سے زیادہ طاقتور ہوں۔ اس پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو پھر تم دونوں میں کشتی ہو جائے۔ دونوں میں کشتی کا مقابلہ ہوا۔ حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ نے رافع بن خدیج رضی اللہ تعالی عنہ کو پچھاڑ دیا۔ اس طرح انہیں بھی جنگ میں حصہ لینے کی اجازت مل گئی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوج کے معائنے سے فارغ ہوئے تو سورج غروب ہو گیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے آذان دی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز مغرب پڑھائی، پھر عشاء کی نماز ادا کی گئی۔ نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرمانے کے لیے لیٹ گئے۔ رات کے وقت پہرا دینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 50 مجاہدین کو مقرر فرمایا۔ ان کا سالار حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر فرمایا۔ یہ تمام رات اسلامی لشکر کے گرد پہرا دیتے رہے۔ رات کے آخری حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیخین سے کوچ فرمایا اور صبح کی نماز کے وقت احد پہاڑ کے قریب پہنچ گئے۔ اسلامی لشکر نے جہاں پڑاؤ ڈالا اس مقام کا نام شوط تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں فجر کی نماز ادا فرمائی۔ اس وقت لشکر میں عبداللہ ابن ابی بھی موجود تھا۔ یہ چونکہ منافقین کا سردار تھا، اس کے ساتھ 300 جوان منافق تھے۔ اس مقام پر پہنچ کر عبداللہ ابن ابی نے کہا، آپ نے میری بات نہیں مانی اور ان نوعمر لڑکوں کا مشورہ مانا، حالانکہ ان کا مشورہ کوئی مشورہ ہی نہیں ہے۔ اب خود ہی ہماری رائے کے بارے میں اندازہ ہو جائے گا، ہم بلا وجہ کیوں جانے دیں؟ اس لیے ساتھیوں واپس چلو۔ اس طرح یہ لوگ واپس لوٹ گئے۔ اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ صرف 700 صحابہ رہ گئے۔ اس دن مسلمانوں کے پاس صرف 2 گھوڑے تھے۔ ان میں سے ایک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا اور دوسرا ابو بردہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا۔ شوط کے مقام سے چل کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احد کے مقام پر ایک گھاٹی میں پڑاؤ ڈالا۔ آپ نے پڑاؤ ڈالتے وقت اس بات کا خیال رکھا کہ پہاڑ آپ کی پشت کی طرف رہے۔ اس جگہ رات بسر کی گئی۔ پھر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے فجر کی آذان دی۔ صحابہ نے صفیں قائم کی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز فجر پڑھائی۔ نماز کے بعد حضور نے مسلمانوں کو خطبہ دیا۔ اس میں جہاد کے بارے میں ارشاد فرمایا۔ جہاد کے علاوہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حلال روزی کمانے کے بارے میں بھی نصیحت فرمائی اور فرمایا، جبریل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ وحی ڈالی ہے کہ کوئی شخص اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک کہ وہ اپنے حصے کے رزق کا ایک ایک دانہ حاصل نہیں کر لیتا، چاہے کچھ دیر میں حاصل ہو مگر اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اپنے پروردگار سے ڈرتے رہو اور رزق کی طلب میں نیک راستے اختیار کرو۔ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ رزق میں دیر لگنے کی وجہ سے تم اللہ کی نافرمانی حاصل کرنے لگو۔ آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا، ایک مومن دوسرے مومن سے ایسا ہی رشتہ ہے جیسے سر اور بدن کا رشتہ ہوتا ہے۔ اگر سر میں تکلیف ہو تو سارا بدن درد سے کانپ اٹھتا ہے۔ اس کے بعد دونوں لشکر آمنے سامنے کھڑے ہوئے۔ مشرکین کے لشکر کے دائیں بائیں حضرت خالد ابن ولید اور اکرمہ تھے۔ یہ دونوں حضرات اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک دستہ دے کر فرمایا، تم خالد بن ولید کے مقابلے پر رہنا اور اس وقت تک حرکت نہ کرنا جب تک کہ میں اجازت نہ دوں۔
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کے ایک دستے پر حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر مقرر فرمایا اور انہیں اس درے پر متعین فرمایا جو مسلمانوں کی پشت پر تھا۔ اس درے پر 50 تیر انداز مقرر کرنے کی وجہ یہ تھی کہ پشت کی طرف سے دشمن حملہ نہ کر سکے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 50 تیر اندازوں سے فرمایا، تم مشرکین کے گھڑ سوار دستوں کو تیر اندازی کر کے ہم سے دور رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ پشت کی طرف سے آ کر حملہ کر دیں۔ ہمیں چاہے فتح حاصل ہو یا شکست، تم اپنی جگہ سے نہ ہلنا۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تلوار نکالی اور فرمایا، کون مجھ سے یہ تلوار لے کر اس کا حق ادا کر سکتا ہے؟ کئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اٹھ کر آپ کی طرف لپکے، لیکن آپ نے وہ تلوار انہیں نہیں دی۔ ان حضرات میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی موجود تھے۔ آپ نے ان صحابہ سے فرمایا، بیٹھ جاؤ۔ حضرت زبیر ابن عوام نے بھی وہ تلوار لینے کی 3 بار کوشش کی، مگر ہر بار آپ نے انکار کیا۔ آخر صحابہ کے مجمع میں حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور عرض کیا، میں اس تلوار کا حق ادا کروں گا۔ آپ نے وہ تلوار انہیں عطا فرما دی۔ ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ بے حد بہادر تھے، جنگ کے دوران غرور کے انداز میں اکڑ کر چلا کرتے تھے۔ جب آپ نے انہیں دونوں لشکروں کے درمیان اکڑ کر چلتے دیکھا تو فرمایا، یہ چال ایسی ہے جس سے اللہ تعالیٰ نفرت فرماتا ہے، سوائے اس قسم کے موقعوں کے، یعنی دشمنوں کا سامنا کرتے وقت یہ چال جائز ہے تاکہ یہ ظاہر ہو کہ ایسا شخص دشمن سے ذرا بھی خوف زدہ نہیں ہے اور نہ اسے دشمن کے جنگی ساز و سامان کی پرواہ ہے۔ پھر دونوں لشکر ایک دوسرے کے بالکل نزدیک آ گئے۔ اس وقت مشرکین کے لشکر سے ایک اونٹ سوار آگے نکلا اور مبازرت طلب کی، یعنی مقابلے کے لیے للکارا۔ اس نے 3 مرتبہ پکارا۔ تب حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ اسلامی صفوں سے آگے نکلے۔ حضرت زبیر نے اس وقت اس کی طرف دیکھا، آپ پیدل تھے جبکہ دشمن اونٹ پر سوار تھا۔ اس کے نزدیک پہنچتے ہی حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ایک دم زور سے اچھلے اور اس کی اونچائی کے برابر پہنچ گئے، ساتھ ہی انہوں نے اس کی گردن پکڑ لی۔ دونوں میں اونٹ پر ہی زور آزمائی ہونے لگی۔ ان کی زور آزمائی دیکھ کر حضور نے ارشاد فرمایا، ان میں سے جو پہلے نیچے گرے گا وہی مارا جائے گا۔ اچانک وہ مشرک نیچے گرا، حضرت زبیر اس پر گرے، گرتے ہی انہوں نے فوراً اس پر تلوار کا وار کیا اور وہ جہنم رسید ہو گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زبیر کی تعریف ان الفاظ میں بیان فرمائی، ہر نبی کا ایک حواری یعنی ساتھی ہوتا ہے اور میرا حواری زبیر ہے۔ پھر ارشاد فرمایا، اگر اس مشرک کے مقابلے کے لیے زبیر نہ نکلتے تو میں خود نکلتا۔ اس کے بعد مشرکین کی صفوں میں سے ایک اور شخص نکلا، اس کا نام طلحہ بن ابو طلحہ تھا۔ یہ قبیلہ عبد الدار سے تھا۔ اس کے ہاتھ میں پرچم تھا۔ اب اس نے مبازرت طلب کی۔ اس نے بھی کئی بار مسلمانوں کو للکارا۔ تب شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم مسلمانوں کی صفوں میں سے باہر آئے اور اس کے سامنے پہنچ گئے۔ اب دونوں میں مقابلہ شروع ہوا۔ دونوں نے ایک دوسرے پر تلوار کے وار کیے، مگر شیر خدا حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم کا ایک وار اس کی ٹانگ پر لگا، ٹانگ کٹ گئی، وہ بری طرح گرا اور اس کے کپڑے الٹ گئے۔ اس طرح وہ برہنہ ہو گیا۔ وہ پکار اٹھا، میرے بھائی، میں خدا کا واسطہ دے کر تم سے رحم کی بھیک مانگتا ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم طلحہ بن ابو طلحہ کو چھوڑ کر لوٹ آئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے علی، تم نے اسے کیوں چھوڑ دیا؟ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اس نے مجھے خدا کا واسطہ دے کر رحم کی درخواست کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسے قتل کر آؤ۔ چنانچہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم گئے اور اسے قتل کر ڈالا۔ اس کے قتل کے بعد مشرکوں کا پرچم اس کے بھائی عثمان بن ابو طلحہ نے لے لیا۔ اس کے مقابلے پر حضرت حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ آئے۔ انہوں نے اس کے نزدیک پہنچتے ہی تلوار کا وار کیا۔ اس وار سے اس کا کندھا کٹ گیا، وہ گر پڑا
اور دوسرے وار سے انہوں نے اس کا خاتمہ کر دیا۔ اب طلحہ کا بیٹا مصافے آگے بڑھا۔ حضرت عاصم بن ثابت بن ابو الافلح رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر تیر چلایا، وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ اس کے بعد اس کا بھائی حارث میدان میں نکلا، حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے بھی تاک کر تیر مارا، وہ بھی مارا گیا۔ ان دونوں کی ماں بھی لشکر میں موجود تھی، اس کا نام سلافہ تھا۔ اس کے دونوں بیٹوں نے ماں کی گود میں دم توڑا۔ مرنے سے پہلے سلافہ نے پوچھا، بیٹے تمہیں کس نے زخمی کیا ہے؟ ایک بیٹے نے جواب دیا، میں نے اس کی آواز سنی ہے۔ تیر چلانے سے پہلے اس نے کہا تھا، لے اس کو سنبھال، میں ابو الافلح کا بیٹا ہوں۔ اس جملے سے سلافہ جان گئی کہ وہ تیر انداز حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ چنانچہ اس نے قسم کھائی، اگر عاصم کا سر میرے ہاتھ لگا تو میں اس کی کھوپڑی میں شراب پیوں گی۔ ساتھ ہی اس نے اعلان کیا کہ جو شخص بھی عاصم بن ثابت کا سر کاٹ کر لائے گا میں اسے 100 اونٹ انعام میں دوں گی۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ اس جنگ میں شہید نہیں ہوئے، یہ واقعہ رجی میں شہید ہوئے۔ ان دونوں کے قتل کے بعد ان کے بھائی کلاب بن طلحہ نے پرچم اٹھا لیا، اسے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کر دیا۔ کلاب کے بعد اس کے بھائی جلاس بن طلحہ نے پرچم اٹھایا، اسے حضرت طلحہ بن عبید رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کر دیا۔ اس طرح یہ چاروں اپنے باپ کی طرح وہیں قتل ہو گئے۔ ان کے بعد ان کے چچا عثمان بن طلحہ اور ابو سعید بن طلحہ بھی اسی غزوہ احد میں مارے گئے تھے۔ اس کے بعد قریشی پرچم ارطات بن شرجیل نے اٹھایا، اس کے مقابلے میں شیر خدا علی المرتضی علیہ السلام آئے، وہ ان کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بعد شریح بن قارز نے پرچم اٹھایا، وہ بھی مارا گیا۔ روایت میں یہ نہیں آیا کہ یہ کس کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بعد پرچم ابو زید بن عمر نے اٹھایا، اسے قزمان رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کیا۔ اس کے بعد ان لوگوں کے غلام ثواب نے پرچم اٹھایا، یہ ایک حبشی تھا، اس نے لڑنا شروع کیا یہاں تک کہ اس کا ایک ہاتھ کٹ گیا، یہ جلدی سے بیٹھ گیا، پرچم کو اپنی گردن اور سینے کے سہارے اٹھائے رہا یہاں تک کہ وہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں قتل ہوا۔ اب عام جنگ شروع ہو گئی، دونوں لشکر ایک دوسرے پر پوری طاقت سے حملہ آور ہوئے۔ اس جنگ کے شروع ہی میں مشرکوں کے گھڑ سوار دستے نے 3 مرتبہ اسلامی لشکر پر حملہ کیا، مگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہاڑی کے اوپر تیر اندازوں کا جو دستہ مقرر فرمایا تھا وہ ہر مرتبہ تیروں کی باڑ مار کر اس دستے کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ مشرکین تینوں مرتبہ بدحواسی کے عالم میں پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوئے۔ اس کے بعد مسلمانوں نے مشرکوں پر بھرپور حملہ کیا۔ یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ مشرکوں کی طاقت کو زبردست نقصان پہنچا۔ اس وقت لڑائی پورے زوروں پر تھی، مشرکوں کی عورتوں میں ہندہ بھی تھی، یہ ابو سفیان کی بیوی تھی، اس وقت تک یہ اسلام نہیں لائی تھی اور مسلمانوں کی سخت ترین دشمن اور بہت تند مزاج تھی۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں دف لیا اور اس کے ساتھ دوسری عورتوں نے بھی دف لیا، انہوں نے دف بجانا شروع کر دیا اور گیت گانے لگی۔ یہ قدم انہوں نے اپنے مردوں کو جوش دلانے کے لیے اٹھایا تھا۔ ادھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جو تلوار عطا فرمائی تھی انہوں نے اس کا حق ادا کر دیا۔ حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ جب آپ نے اعلان فرمایا تھا کہ اس تلوار کا حق کون ادا کرے گا تو میں نے 3 مرتبہ آپ سے تلوار مانگی مگر آپ نے مجھے تلوار نہیں دی، حالانکہ میں آپ کا پھپھی زاد بھائی تھا۔ پھر آپ نے تلوار ابو دجانہ کو دے دی تو میں نے دل میں کہا دیکھتا ہوں کہ یہ اس تلوار کا حق کس طرح ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد میں اس کا پیچھا کرتا رہا اور سائے کی طرح اس کے ساتھ لگا رہا۔ میں نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے موزے میں سے ایک سرخ رنگ کی پٹی نکالی، اس پٹی پر ایک طرف لکھا تھا نصر من اللہ و فتح قریب، دوسری طرف لکھا تھا جنگ میں بزدلی شرم کی بات ہے، جو میدان سے بھاگا وہ جہنم کی آگ سے نہیں بچ سکتا۔ یہ پٹی نکال کر انہوں نے اپنے سر پر باندھ لی۔ انصاری مسلمانوں نے جب یہ دیکھا تو وہ بول اٹھے، لوگو ابو دجانہ نے موت کی پٹی باندھ لی ہے۔ انصاریوں میں یہ بات مشہور تھی کہ ابو دجانہ جب یہ پٹی سر پر باندھ لیتے تو پھر دشمنوں پر اس طرح ٹوٹتے کہ کوئی ان کے مقابلے پر ٹک نہیں سکتا۔ چنانچہ اس پٹی کے باندھنے کے بعد انہوں نے انتہائی خوفناک انداز میں جنگ شروع کر دی۔
वो दुश्मन पर मौत बनकर टूट पड़े। दुश्मनों को इस हद तक कत्ल किया कि आखिर ये तलवार मुड़ गई और मुड़कर दरामती जैसी हो गई। उस वक्त मुसलमान पुकार उठे, लोगों, अबू दजाना ने वाकई हुजूर की तलवार का हक अदा कर दिया। हजरत जुबैर कहते हैं कि मुशरिकीन में एक शख्स मैदान जंग में जख्मी मुसलमानों को तलाश करके शहीद कर रहा था। मेरी नजर उस पर पड़ी तो मैंने दुआ मांगी, या अल्लाह, इसका सामना अबू दजाना से हो जाए। अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल फरमाई और उसका आमना सामना अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो से हो गया। अब दोनों में तलवार के वार होने लगे। अचानक उस मुशरिक ने हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो पर तलवार बुलंद की। मुशरिक के उस वार को हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी चमड़े की ढाल से रोका। मुशरिक की तलवार उनकी ढाल में फंस गई। बस उस मौका से फायदा उठाते हुए अबू दजाना ने फौरन अपनी तलवार से उसका काम तमाम कर दिया। हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब मैंने अबू दजाना को देखा तो वो हिंद बिनते उतबा को कत्ल करने के लिए तलवार बुलंद कर रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने उस औरत को कत्ल न किया। इस बारे में जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया, मैंने मुनासिब न समझा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार से एक औरत का कत्ल करूं, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया। हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु भी उनकी तरह इंतहाई सरफरोशी से जंग कर रहे थे। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो बैक वक्त दो तलवारों से लड़ रहे थे, यानी उनके दोनों हाथों में तलवारें थीं और लड़ते हुए वो कहते जा रहे थे, मैं अल्लाह का शेर हूं। ऐसे में सबा बिन अब्दुल उज़्ज़ा उनके सामने आ गया। उन्होंने उसे ललकारा, फिर तेजी से उसकी तरफ बढ़े और उसके सर पर पहुंचकर तलवार का वार किया। सबा फौरन ही ढेर हो गया। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो उस रोज इस कदर दलेरी से लड़े कि उनके हाथ से 31 मुशरिक मारे गए। सबा को कत्ल करने के बाद वो उसकी ज़िरा उतारने के लिए झुके। उस वक्त हजरत वैशी, जो तब तक मुसलमान नहीं हुए थे, उसकी नजर हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो पर पड़ी। झुकने की वजह से हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िरा पेट पर से सिरक गई थी। वैशी ये वाकया सुनाते हुए फरमाते हैं, मैंने फौरन नेजा ताक कर मारा, वो उनके पेट में लगा। मैं उनकी तरफ बढ़ा, उन्होंने मुझे देखा और शदीद जख्मी हालत के बावजूद उन्होंने उठकर मुझ पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन फिर कमजोरी की वजह से गिर गए। कुछ देर तक मैं एक तरफ धुपका रहा। जब मुझे इत्मीनान हो गया कि उनकी रूह निकल चुकी है, तब उनके करीब आया। वो वाकई शहीद हो चुके थे। मैं वहां से हट आया और अपनी जगह पर जाकर बैठ गया, क्योंकि मुझे सिर्फ उनके कत्ल से दिलचस्पी थी और उस जंग में किसी को कत्ल करने की ख्वाहिश नहीं थी। और इसकी वजह यह थी कि मुझसे वादा किया गया था कि अगर मैंने हजरत हमजा को कत्ल कर दिया तो मुझे आजाद कर दिया जाएगा। वैशी हजरत जुबैर बिन मुतम रजी अल्लाह ताला अन्हो के गुलाम थे और वो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। इधर मुशरिकीन के परचम बरदार जब एक एक करके खत्म हो गए और कोई परचम उठाने वाला न रहा तो उनमें बददिली फैल गई। वो पसपा होने लगे, पीठ फेर कर भागने लगे। ऐसे में वो चीख और चिल्ला रहे थे। उनकी औरतें, जो कुछ देर पहले जोश दिलाने के लिए अशार पढ़ रही थीं, अपने दफ फेंक कर पहाड़ की तरफ भागीं। उन पर बदहवासी इस कदर सवार हुई कि अपने कपड़े नोचने लगीं। मुसलमानों ने जब दुश्मनों को भागते देखा तो उनका पीछा करने लगे, उनके हथियारों और माले गनीमत पर कब्जा करने लगे। अब यहां इस मौका पर एक अजीब वाकया रूनमा हो गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ी के दर्रे पर 50 तीरंदाज मुकर्रर फरमाए थे और उन्हें वाज़े तौर पर हिदायत फरमाई थी कि वो अपनी जगह न छोड़ें। उनके अमीर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो थे। उस दस्ते ने जब काफिरों को भागते देखा और मुसलमानों को माले गनीमत जमा करते देखा तो ये भी अपनी जगह छोड़ने लगे। ये देखकर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर बोले, कहां जा रहे हो? हमें यहां से हटना नहीं चाहिए। अल्लाह के रसूल ने हमें हिदायत फरमाई थी कि अपनी जगह जमे रहना और यहां से न हटना। इस पर उनके साथी बोले, अब मुशरिकीन को शिकस्त हो गई है, अब हम यहां ठहर कर क्या करेंगे? हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर उन्हें रोकते रह गए, लेकिन वो न माने और मैदान में चले गए। लेकिन हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर और चंद साथी अलबत्ता वहीं रुके रहे।
उनकी तादाद 10 से भी कम थी। उन्होंने नीचे का रुख करने वालों से कहा, हम रसूलुल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी हरगिज नहीं करेंगे। इस तरह वहां 10 से भी कम मुजाहिद रह गए। उस वक्त हजरत खालिद बिन वलीद की नजर दर्रे पर पड़ी। ये काफिरों के एक दस्ते के सालार थे और लश्कर के दाएं बाजू पर मुकर्रर थे। शिकस्त के बाद ये उस तरफ से पसपा हो रहे थे कि दर्रे पर नजर पड़ी। जंग के दौरान भी ये उस तरफ से बार बार हमला करने की कोशिश करते रहे थे, लेकिन 50 तीरंदाजों के तीरों की बौछार ने उनकी पेशकदमी को रोक दिया था। अब उन्होंने देखा कि वहां 50 के बजाय चंद मुसलमान रह गए हैं, तो अपने दस्ते के साथ उन पर हमलावर हो गए। उनके दस्ते के साथ ही अकरमा बिन अबू जैल भी अपने दस्ते के साथ इस तरफ पलट पड़े। इस तरह पूरे दो दस्तों ने उन चंद मुसलमानों पर हमला कर दिया। उनका यह हमला इस कदर जबरदस्त था कि पहले ही हमले में हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथी शहीद हो गए। मुशरिकों ने हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो की लाश का मुसला किया, यानी उनके नाक, कान, हाथ और पैर काट डाले। उनके जिस्म पर इतने नेज़े लगे थे कि पूरा जिस्म छलनी होकर रह गया था। लेकिन आफरीन है उस मर्द मुजाहिद पर कि वो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर वहां से ना हटे। अब उन दोनों दस्तों ने उस दर्रे की तरफ से मुसलमानों की पुश्त पर अचानक बहुत जोरदार हमला कर दिया। मुसलमान उस वक्त माले गनीमत हासिल कर रहे थे। उनमें से अक्सर ने अपनी तलवारें नियाम में डाल ली थीं। उस ताबड़तोड़ हमले ने उन्हें बदहवास कर दिया। काफिर उस वक्त पूरे जोश की हालत में या हबल या उज़ा के नारे लगा रहे थे, यानी अपने बुतों के नाम पुकार रहे थे। मुसलमान उस हमले से इस कदर बदहवास हुए कि इधर उधर भागने लगे। उस वक्त तक उन्होंने जितने काफिरों को कैदी बना लिया था या जितना माले गनीमत हासिल कर लिया था, वो सब छोड़कर भाग खड़े हुए। मुशरिकीन का परचम उस वक्त जमीन पर पड़ा था। एक मुशरिक औरत बिनते अलकमा की नजर उस पर पड़ी। उसने लपक कर उसको उठा लिया और बुलंद कर दिया। अब तक जो मुशरिक भाग रहे थे वो भी अपने परचम को बुलंद होते देखकर पलट आए। वो जान गए कि जंग का पासा पलट चुका है। अब सब दौड़ दौड़ कर अपने परचम के गिर्द जमा होने लगे और बदहवास मुसलमानों पर हमलावर होने लगे। ऐसे में एक मुशरिक इब्ने कैमिया ने पुकार कर कहा, मुहम्मद कत्ल कर दिए गए, माअज़ल्लाह। इस खबर ने मुसलमानों को और ज्यादा बदहवास कर दिया। ऐसे में किसी सहाबी ने कहा, अब जबकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं, तो हम लड़कर क्या करेंगे? इस पर कुछ सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने कहा, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं, तो क्या तुम अपने नबी के दीन के लिए नहीं लड़ोगे, ताकि तुम शहीद की हैसियत से अपने खुदा के सामने हाजिर हो? हजरत साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पुकार कर कहा, ए गिरोह अंसार, अगर मोहम्मद शहीद हो गए हैं तो अल्लाह ताला तो जिंदा है, उसे तो मौत नहीं आ सकती। अपने दीन के लिए लड़ो, अल्लाह ताला फतह और कामरानी अता फरमाएंगे। ये सुनते ही अंसार के एक गिरोह ने मुशरिकीन के उस दस्ते पर हमला कर दिया जिसमें खालिद बिन वलीद, अकरमा बिन अबू जैल, अमर बिन आस और जरार बिन खत्ताब मौजूद थे। ये चारों जबरदस्त जंगजू थे। अंसार के हमले के जवाब में खालिद बिन वलीद ने उन पर जवाबी हमला किया। उस जवाबी हमले में हजरत साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथी शहीद हो गए। बदहवासी के आलम में कुछ लोग मदीना की तरफ भाग रहे थे। उनके रास्ते में हजरत उम्मे ऐमन रजी अल्लाह ताला अन्हा आ गईं। वो बोली, मुसलमानों, ये क्या, तुम पीठ फेर कर भाग रहे हो? इस पर वो पलट पड़े और मुशरिकीन पर हमलावर हुए। दूसरी तरफ मुसलमानों के तितर बितर हो जाने की वजह मुशरिकीन के एक गिरोह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सख्त वक्त में भी साबित कदम रहे और अपनी जगह पर जमे रहे। उस आलम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से फरमा रहे थे, ए फुलां मेरी तरफ आओ, ए फुलां मेरी तरफ आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूं। हर तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीरों की बौछार हो रही थी। उस हालत में उन तीरों से अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत फरमाई। उस नाजुक वक्त में सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की एक जमात आपके गिर्द जमा रही। ये जमात मुशरिकीन के मुसलसल हमलों को रोक रही थी, खुद को परवानों की तरह नबी करीम पर कुर्बान कर रही थी। उनमें हजरत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। वो दुश्मन के वार अपनी ढाल पर रोक रहे थे। बहुत अच्छे तीरंदाज थे, निशाना बहुत पुख्ता था।
दुश्मनों पर मुसलसल तीर भी चला रहे थे और कहते जा रहे थे, मेरी जान आप पर फिदा हो जाए, मेरा चेहरा आपके लिए ढाल बन जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी मुसलमान के तरकश में तीर नजर आते तो उससे फरमाते, अपना तरकश अबू तलहा के सामने उलट दो। हजरत अबू तलहा ने उस रोज इस कदर तीरंदाजी की कि उनके हाथ से 3 कमानें टूट गईं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मन जब देखते तो उन पर तीर चलाते। हजरत अबू तलहा फरमाते, ए अल्लाह के रसूल, आप अपना सर ऊपर न करें, कहीं कोई तीर आपको न लग जाए। फिर खुद पंजों के बल हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सामने आ जाते ताकि आप महफूज रहें, कोई तीर न लगे, अगर लगे तो मुझको लगे। उस दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो कमान थी उसका नाम मक्तूम था। कमान का एक सिरा टूट गया था और दस्त मुबारक में कमान की बालिश्त भर डोरी रह गई थी। हुजूर ने हजरत उकाशा को वो डोरी बांधने के लिए हुक्म दिया। उन्होंने फरमाया, हुजूर डोरी छोटी है। हुजूर ने फरमाया, इसको ये बोलो कि बड़ी हो जाओ और खींचो तो ये बड़ी हो जाएगी। अल्लाह की कसम, हजरत उकाशा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने उस डोरी को खींचा तो वो खींचकर इतनी लंबी हो गई कि वो कमान के दोनों सिरों पर पूरी आ गई। मैंने एक सिरे पर 2-3 बल भी दिए मगर फिर भी उस गिरा पर डोरी और बड़ी थी। उस वक्त आपके आसपास जो सहाबा कराम रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन मौजूद थे, उन्होंने दुश्मनों से जबरदस्त जंग की। उनमें हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु भी शामिल थे। ये भी जबरदस्त तीरंदाज थे। कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीर उठा उठा कर मुझे दे रहे थे और फरमाते जाते थे, ऐ साद तीरंदाजी करते जाओ, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो। वो फरमाते हैं, हुजूर के हाथ से मुझे एक ऐसा तीर मिला जिसके सिरे पर फल यानी तेज धार नोक वाला हिस्सा नहीं था। आपने वो तीर मुझे देकर फरमाया, ऐ साद यही तीर चलाओ। इस पर हजरत साद ने दुआ करते हुए कहा, ऐ अल्लाह ये तीर तेरा है, तू इसको दुश्मन के सीने में पैवस्त कर दे। साथ ही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ऐ अल्लाह साद की दुआ कबूल फरमा, ऐ अल्लाह इसकी तीरंदाजी को दुरुस्त फरमा। फिर हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु का तरकश खाली हो गया, तीर खत्म हो गए। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना तरकश उनके सामने उलट दिया। हजरत साद रजी अल्लाह ताला अन्हु फिर तीर चलाने लगे। कहा जाता है कि हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु मुस्तजाबत दावात थे, यानी उनकी हर दुआ कबूल होती थी। एक बार हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा, आपकी दुआएं क्यों फौरन कबूल होती हैं? उन्होंने जवाब दिया, मैं जिंदगी भर कोई लुकमा ये जाने बगैर मुंह तक नहीं ले गया कि ये कहां से आया है, मतलब ये कि ये हलाल है या हराम। इस बारे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कसम है उस जात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है, जब भी कोई बंदा हराम का लुकमा अपने पेट में डालता है तो 40 दिन तक उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होती। हजरत ज़ैद बिन आसिम रजी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी हजरत उम्मे अमारा रजी अल्लाह ताला अन्हा उस रोज मुजाहिदीन को पानी पिला रही थी। जब जंग का पांसा पलटा, मुसलमानों की फतह शिकस्त में बदली, तो ये उस वक्त भी जख्मियों को पानी पिला रही थी। हजरत उम्मे अमारा रजी अल्लाह ताला अन्हा पानी पिलाते हुए मुसलमानों को भागते हुए देख रही थीं और मुशरिकों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द जमा होते जब देखा तो बेचैन हो गईं। जल्दी से आपके करीब पहुंची और तलवार के जरिए दुश्मनों से लड़ने लगीं। तलवार चलाते चलाते जब जख्मी हो गईं तो तीर कमान संभाल लिया और मुशरिकों पर तीर चलाने लगीं। ऐसे में उन्होंने इब्ने क़ैमिया मुशरिक को आते देखा। वो ये कहता हुआ चला आ रहा था, मुझे बताओ मोहम्मद कहाँ है? आज अगर वो बच गए तो समझो मैं नहीं बचा। ये कहने से उसका मकसद ये था कि आज या वो रहेंगे या मैं रहूंगा। जब वो करीब आया तो हजरत उम्मे अमारा रजी अल्लाह ताला अन्हा और मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उसका रास्ता रोका। उसी वक्त उसने हजरत उम्मे अमारा रजी अल्लाह ताला अन्हा पर हमला किया। उनके कंधे पर जख्म आया। हजरत उम्मे अमारा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने भी उस पर तलवार के कई वार किए मगर वो ज़िरे पहने हुए था, उनके वार से महफूज रहा।
उनकी कोशिशों को देखकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तुम्हारे घराने में बरकत अता फरमाए। इस पर हजरत उम्मे अमारा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, हमारे लिए दुआ फरमाइए कि हम जन्नत में आपके साथ हों। आपने फरमाया, ए अल्लाह, इन्हें जन्नत में मेरा रफीक और साथी बना। इसी तरह हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाते हुए इब्न क़ैमिया के हाथों शहीद हुए। उसी दौरान उबई बिन खल्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ा। कई सहाबा उस पर टूट पड़े, लेकिन हुजूर ने फरमाया, इसे मेरी तरफ आने दो। फिर आप ये कहते हुए उसकी तरफ बढ़े, ए झूठे, कहां भागता है? फिर हुजूर ने अपने एक सहाबी के हाथ से एक नेजा लिया और नेजे की नोक उबई बिन खल्फ की गर्दन में बहुत आहिस्ता से चबो दी। मतलब ये कि नेजा इस कदर आहिस्ता चबोया कि उससे खून भी नहीं निकला, मगर उस हल्की सी खराश ही से वो बुरी तरह चीखता हुआ वहां से भागा। वो कह रहा था, खुदा की कसम, मोहम्मद मुझे मार डालेगा। नाजरीन, ग़ज़वा उहद में बदले की आग को ठंडा करने के लिए हिंद बिन्त उतबा, जो अबू सुफियान की बीवी थी, उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत हमजा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब की लाश का मुसला किया और आपका कलेजा निकाल कर चबाया, जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख और रंज पहुंचा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ते हुए एक गड्ढे में गिरे तो इब्न क़ैमिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए। उनमें से एक पत्थर आपके पहलू में लगा। उतबा बिन अबी वक्कास ने भी आपको पत्थर मारा। उसका फेंका हुआ पत्थर आपके चेहरा अनवर पर लगा। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर लहू लुहान हो गया और निचला होंठ फट गया, आपके दंदान मुबारक शहीद हो गए। हजरत हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने जब उतबा को हुजूर पर पत्थर फेंकते देखा तो उसकी तरफ लपका। मैंने उसका ताकुब किया और आखिर उसे जा लिया। मैंने फौरन ही उस पर तलवार का वार किया। उस वार से उसकी गर्दन कट कर दूर जा गिरी। मैंने फौरन उसकी तलवार और घोड़े पर कब्जा किया और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गया। आपको उतबा के कत्ल की खबर सुनाई। आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह तुमसे राजी हो गया, अल्लाह तुमसे राजी हो गया। ग़ज़वा उहद के नतीजे को किसी की फतह या नुकसान नहीं कहा जा सकता, क्योंकि दोनों तरफ शदीद नुकसान हुआ और कभी मुसलमान गालिब आए और कभी मुशरिकीन, लेकिन आखिर में मुशरिकीन का लश्कर लड़ाई तर्क करके मक्का वापस चला गया। मुख्तलिफ रिवायात के मुताबिक ग़ज़वा उहद में मुशरिकीन की तरफ से 70 आदमी मारे गए, जिनको सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने जहन्नुम रसीद किया। और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन में से 70 जलीलुल क़द्र सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन दर्जा शहादत पाते हुए मनसब शहादत पर फायज हुए, जिनमें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत हमजा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सैयदुश शुहदा करार पाए और कई जलीलुल क़द्र सहाबा किराम, जिनमें हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे शुहदा भी शामिल थे, शहीद हुए। इन तमाम अफराद को ओहद के मैदान में ही सपुर्दे रब जलील किया गया। आज भी इनके मज़ारात मरज्जा खलाइक हैं और दुनिया भर से ज़ायरीन ग़ज़वा उहद में शहीद होने वाले शुहदा की क़ुबूर पर हाज़िरी देते हैं और सलाम पेश करते हैं। उनके इलाके से निकाल दिया गया था। इसी वजह से उनके बड़े बड़े सरदार मक्का मुअज़्ज़मा गए, कुरैश को सारी तफसील बताई और कुरैश को दावत दी कि वो मुसलमानों से जंग के लिए मैदान में आए। उन्होंने कुरैश को खूब भड़काया और कहा, जंग की सूरत में हम तुम्हारे साथ होंगे, यहां तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को नेस्तो नाबूद कर देंगे। मुसलमानों से दुश्मनी में हम तुम्हारे साथ हैं। यह सुनकर मुशरिकीन के सरदार अबू सुफियान ने कहा, हमारे नजदीक सबसे ज्यादा महबूब और पसंदीदा शख्स वो है जो मोहम्मद की दुश्मनी में हमारा मददगार हो, लेकिन हम उस वक्त तक तुम पर भरोसा नहीं करेंगे जब तक कि तुम हमारे माबूदों को सजदा न कर लो, ताकि हमारे दिल मुतमईन हो जाएं। यह सुनते ही यहूदियों ने बुतों को सजदा कर डाला। अब कुरैश ने कहा, ए यहूदियों, तुम अहले किताब हो और तुम्हारी किताब सबसे पहली किताब है, इसलिए तुम्हारा इल्म भी सबसे ज्यादा है। लिहाजा तुम बताओ, हमारा दीन बेहतर है या मोहम्मद का?
یہودیوں نے جواب میں کہا تمہارا دین محمد کے دین سے بہتر ہے اور حق و صداقت میں تم لوگ ان سے کہیں زیادہ بڑے ہوئے ہو۔ یہودیوں کا جواب سن کر قریش خوش ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو انہوں نے جنگ کا مشورہ دیا تھا وہ بھی انہوں نے قبول کر لیا۔ چنانچہ اسی وقت قریش کے 50 نوجوان نکلے۔ انہوں نے خانہ کعبہ کا پردہ پکڑ کر اس کو اپنے سینے سے لگا کر یہ حلف دیا کہ وقت پر ایک دوسرے کو دغا نہیں دیں گے جب تک ان میں سے ایک شخص بھی باقی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف متحد رہیں گے۔ اب قریش نے جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ یہودیوں نے بھی اور قبائل کو ساتھ ملانے کی کوشش جاری رکھی۔ اس طرح ایک بڑا لشکر مسلمانوں کے خلاف تیار ہو گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کفار کی تیاریوں کی اطلاعات موصول ہوئیں تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو مشورہ کے لیے طلب کر لیا۔ آپ نے انہیں دشمن کی جنگی تیاریوں کے بارے میں بتایا، پھر ان سے مشورہ طلب فرمایا کہ ہم مدینہ منورہ میں رہ کر دشمن کا مقابلہ کریں یا باہر نکل کر کریں۔ اس پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا، اے اللہ کے رسول، اپنے ملک فارس میں جب ہمیں دشمن کا خوف ہوتا تھا تو شہر کے گرد خندق کھود لیا کرتے تھے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ مشورہ سبھی کو پسند آیا، چنانچہ مدینہ منورہ کے گرد خندق کھودنے کا کام شروع کر دیا۔ سب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے خندق کی کھدائی میں حصہ لیا۔ خود اللہ کے رسول امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی خندق کھودی۔ خندق کی کھدائی کے دوران صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو بھوک نے ستایا۔ وہ زمانہ عام تنگ دستی کا تھا۔ کھدائی کے دوران ایک جگہ سخت پتھریلی زمین آ گئی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اس جگہ کھدائی نہ کر سکے۔ آخر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر کی گئی۔ آپ نے کدال اپنے ہاتھ میں لی اور اس جگہ ماری۔ ایک ہی ضرب میں وہ پتھریلی زمین ریت کی طرح بکھر گئی۔ ضرب لگانے کے دوران 3 مرتبہ وہاں سے ایک عجیب روشنی نظر آئی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے اس روشنی کے بارے میں پوچھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلی روشنی میں اللہ تعالی نے مجھے یمن کی فتح کی خبر دی ہے، دوسری روشنی میں اللہ تعالی نے مجھے شام اور مغرب پر غلبہ عطا فرمانے کی اطلاع دی، اور تیسری روشنی کے ذریعے اللہ تعالی نے مشرق کی فتح مجھے دکھائی ہے۔ غرض جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین خندق کی کھدائی سے فارغ ہوئے تو اس وقت قریش اور اس کے حامیوں کا لشکر مدینہ منورہ کے باہر پہنچ گیا۔ اس جنگ میں کافروں کی 10,000 تعداد کے مقابلے میں مسلمان صرف 3,000 تھے۔ مشرکین کا لشکر مدینہ منورہ کے گرد خندق دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا۔ وہ پکار اٹھے، خدا کی قسم یہ تو بڑی زبردست جنگی چال ہے۔ عرب تو اس جنگی تدبیر سے واقف نہیں تھے۔ مشرکین کے دستے بار بار خندق تک آتے رہے اور واپس جاتے رہے۔ مسلمان بھی اچانک خندق تک آتے اور کافروں کی طرف تیر برساتے، پھر واپس لوٹ جاتے۔ کافروں میں سے نوفل بن عبداللہ نے اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر خندق کو عبور کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کا گھوڑا خندق کے آر پار نہ پہنچ سکا اور سوار سمیت خندق میں گرا۔ نوفل کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے خندق میں اتر کر اسے قتل کر دیا تھا۔ کافروں اور مسلمانوں کے درمیان بس اس قسم کی چھیڑ چھاڑ ہوتی رہی۔ کافر دراصل خندق کی وجہ سے مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کے قابل نہیں رہے تھے۔ لڑائی سے پہلے عورتوں اور بچوں کو ایک چھوٹے سے قلعہ میں پہنچا دیا گیا تھا۔ یہ جگہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی تھی۔ خود حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہیں تھے۔ ان عورتوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی بطور محافظ تھی۔ ایک یہودی جاسوسی کے لیے اس طرف نکل آیا۔
हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा की नजर उस यहूदी पर पड़ी तो उन्होंने हजरत हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, ए हस्सान, ये शख्स दुश्मन को इस किला में औरतों और बच्चों की मौजूदगी की खबर कर देगा और दुश्मन इस तरफ से हमलावर हो सकते हैं, लिहाजा तुम नीचे उतरकर इसे कत्ल कर दो। इस पर हजरत हस्सान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, तुम्हें मालूम है मैं इस काम का आदमी नहीं हूं। हजरत हस्सान रजी अल्लाह ताला अन्हो दरअसल शायर थे और जंग के तरीकों से वाकिफ नहीं थे। फिर उनकी उम्र भी बहुत ज्यादा थी, बूढ़े और कमजोर थे, इसलिए उन्होंने ऐसी बात कही थी। हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जब ये देखा कि हस्सान ये काम नहीं करेंगे तो उन्होंने एक मोटा सा डंडा उठा लिया और खुद नीचे उतर आईं। खामोशी से उसके पीछे गईं और अचानक उस पर हमलावर हुईं। उन्होंने डंडे के कई वार उस पर किए, यहां तक कि वो खत्म हो गया। फिर तलवार से उसका सर काट कर उन यहूदियों की तरफ उछाल दिया जो उसके पीछे आ रहे थे। वो सब खौफजदा होकर भाग निकले। इधर मुशरिकीन में से चंद लोग आगे बढ़े। उन्होंने खंदक उबूर करने के लिए अपने घोड़ों को दूर ले जाकर खूब दौड़ाया और जिस जगह खंदक की चौड़ाई कम थी उस जगह से लंबी छलांग लगाकर आखिर खंदक पार करने में कामयाब हो गए। उन लोगों में अमर बिन अब्दवद भी था। वो अरब का मशहूर पहलवान था। उसके बारे में मशहूर था कि वो बहुत बहादुर है और अकेला 1000 आदमियों के लिए काफी है। खंदक उबूर करते ही वो ललकारा, कौन है जो मेरे मुकाबले में आता है? उसकी ललकार सुनकर शेर खुदा अली उल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम आ गए। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, इसके मुकाबले पर मैं जाऊं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैठ जाओ, ये अमर बिन अब्दवद है। उधर अमर ने फिर आवाज दी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम फिर उठ खड़े हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फिर बिठा दिया। उसने तीसरी बार फिर मुकाबले के लिए आवाज लगाई। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को इजाजत दे दी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ये शेर पढ़ते हुए मैदान में आए, जल्दी ना कर, तेरी ललकार को कबूल करने वाला तेरे सामने आ गया है जो तुझसे किसी तरह आजिज और कमजोर नहीं है। एक रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को अपनी तलवार जुल्फिकार अता फरमाई, अपना अमामा उनके सर पर रखा और अल्लाह से उनकी कामयाबी की दुआ की। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने मुकाबले से पहले उसे इस्लाम की दावत दी और बोले, मैं तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाता हूं और इस्लाम की दावत देता हूं। उसने इनकार किया और कहा, भतीजे, मैं तुम्हें कत्ल करना नहीं चाहता, वापस लौट जाओ। जवाब में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, लेकिन मैं तो तुम्हें कत्ल करना चाहता हूं। यह सुनकर अमर बिन अब्दवद को गुस्सा आ गया। वो उस वक्त पूरी तरह लोहे में गर्क था, चेहरा भी खुद छुपा रखा था। वो घोड़े से कूद पड़ा और तलवार सौंत कर उनकी तरफ बढ़ा। उसकी तलवार से खुद को बचाने के लिए हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फौरन ढाल आगे कर दी। अमर की तलवार ढाल पर पड़ी, ढाल फट गई। तलवार हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की पेशानी तक पहुंच गई। पेशानी पर जख्म आ गया। अमर के वार से हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की पेशानी से खून बह निकला, मगर उन्होंने फौरन जवाबी हमला किया। अमर बिन अब्दवद की गर्दन के निचले हिस्से पर उनकी तलवार लगी। तलवार हंसली की हड्डी को काटती चली गई। वो खाक को खून में लौटता नजर आया। मुसलमानों ने अल्लाह अकबर का नारा लगाया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नारा सुना तो जान लिया कि अली ने अमर को कत्ल कर दिया है। उसके गिरते ही जो लोग उसके साथ आए हुए थे वापस भागे। हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उनका पीछा किया और भागते हुए एक काफर पर तलवार का वार किया। वो 2 टुकड़े हो गया। हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो की तलवार उसके सर से होती हुई कूले तक पहुंच गई। इस पर बाज मुसलमानों ने हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, ए अबा अब्दुल्ला, हमने तुम्हारी तलवार जैसी काट किसी की नहीं देखी। अल्लाह की कसम, ये तलवार का नहीं, तलवार चलाने वाले का कमाल है। तमाम दिन जंग होती रही। खंदक के हर हिस्से पर लड़ाई जारी रही। इस वजह से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कोई मुसलमान भी जोहर से इशा तक कोई नमाज न पढ़ सका।
इस सूरत हाल की वजह से मुसलमान बार बार कहते रहे हम नमाज नहीं पढ़ सके। यह सुनकर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते न ही मैं पढ़ सका। आखिर जंग रुकने पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हो को अजान देने का हुक्म दिया। उन्होंने जोर की तकबीर कही और हुजूर ने नमाज पढ़ाई। उसके फौरन बाद हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने असर की तकबीर पढ़ी और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज पढ़ाई। इसी तरह मगरिब और इशा की नमाजें बाजमात कज़ा पढ़ी गईं। गर्ज खंदक की लड़ाई मुसलसल जारी रही। एक रोज हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने मुशरिकीन के एक दस्ते के साथ हमला किया, लेकिन उस तरफ उस वक्त हजरत असयद बिन हुजैर रजी अल्लाह ताला अन्हो 200 सवारों के साथ मौजूद थे। जो ही हजरत खालिद बिन वलीद ने अपने दस्ते के साथ खंदक पार की, ये उनके सामने आ गए। इस तरह हजरत खालिद बिन वलीद नाकाम लौट गए। इस सूरत हाल ने तूल पकड़ा। सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन परेशान हो गए। आखिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई। उसके जवाब में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ताला दुश्मन पर हवा का तूफान नाजिल फरमाएगा। तूफान के साथ अल्लाह अपने लश्कर फरिश्ते भी उन पर नाजिल करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को यह खबर दे दी। सब ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह दुआ बुध के दिन जोहर और असर के दरमियान कबूल हुई। आखिर सुर्ख आंधी के तूफान ने मुशरिकीन को आ लिया। उन दिनों मौसम यूं भी सर्द था, ऊपर से उन्हें उस सर्द तूफान ने घेर लिया। मुशरिकीन के खैमे उलट गए, बर्तन उलट गए। हवा के शदीद थपेड़ों ने हर चीज इधर उधर कर दी। लोग सामान के ऊपर और सामान लोगों के ऊपर आ गिरा। फिर तेज हवा से इस कदर रेत उड़ी कि उनमें से न जाने कितने रेत में दफन हो गए। रेत की वजह से आग बुझ गई, चूल्हे ठंडे हो गए। आग बुझने से अंधेरे ने गोया उन्हें निगल लिया। ये अल्लाह का अजाब था जो फरिश्तों ने उन पर नाजिल किया। वो दरम बरम हो गए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, फिर हमने उन पर एक आंधी और एक ऐसी फौज भेजी जो तुम्हें दिखाई नहीं देती थी, और अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल को देखता है। जहां तक फरिश्तों का ताल्लुक है तो इस सिलसिले में असल बात यह है कि उन्होंने खुद जंग में शिरकत नहीं की, बल्कि अपनी मौजूदगी से मुशरिकीन के दिलों में खौफ और रोब पैदा कर दिया। और उस रात जो हवा चली उसका नाम बादे सबा है, यानी वो हवा जो सख्त सर्द रात में चले। चुनाचे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बादे सबा से मेरी मदद की गई और हवाए जर्द के जरिए उस कौम को तबाह किया गया। हवाए जर्द ने मुशरिकीन की आंखों में गर्दो गुबार भर दिया और उनकी आंखें बंद हो गईं। ये तूफान बहुत देर तक और मुसलसल जारी रहा था। साथ ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन में फूट पड़ने के बारे में पता चला। वो ऐसे कि आपने ऐलान फरमाया था कि कौन है जो हमें दुश्मनों की खबर ला दे। इस पर सैयदुना जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु उठे और अर्ज किया, अल्लाह के रसूल मैं जाऊं? आपने ये सवाल 3 मरतबा दोहराया। तीनों मरतबा हजरत जुबैर ही बोले। आखिर आपने इरशाद फरमाया, हर नबी के हवारी यानी मददगार होते हैं, मेरे हवारी जुबैर हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हुज़ैफा बिन यमान रजी अल्लाह ताला अन्हो को उस काम के लिए रवाना फरमाया। थकन की वजह से उनमें इतनी ताकत नहीं थी कि जा सकते, लेकिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई, जाओ अल्लाह ताला तुम्हारे सामने से और पीछे से, दाएं से और बाएं से तुम्हारी हिफाजत फरमाए और तुम खैरियत से लौटकर हमारे पास आओ। ये वहां से चलकर दुश्मन के पड़ाव में पहुंच गए। वहां उन्होंने अबू सुफियान को कहते सुना, ए गिरोए कुरैश, हर शख्स अपने हम नशीनों से होशियार रहे और जासूसों से पूरी तरह खबरदार रहे। फिर उसने कहा, ए कुरैश, हम निहायत बुरे हालात का शिकार हो गए हैं, हमारे जानवर हलाक हो गए हैं। बनु कुरैजा के यहूदियों ने हमें दगा दिया है और उनकी तरफ से नाखुशगवार बातें सुनने में आई हैं। ऊपर से उस तूफानी हवा ने जो तबाहकारी की है वो तुम लोग देख ही रहे हो, इसलिए वापस चले जाओ, मैं भी वापस जा रहा हूं।
हजरत हुज़ैफा रजी अल्लाह ताला अन्हो ये खबरें लेकर आए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। आप नमाज से फारिग हुए तो उन्होंने दुश्मन का हाल सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस पड़े, यहां तक कि रात की तारीकी में आपके दांत मुबारक नजर आने लगे। जब कुफ्फार का लश्कर मदीना मुनव्वरा से बदहवास होकर भागा तब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब ये आइंदा हम पर हमला आवर नहीं होंगे बल्कि हम इन पर हमला करेंगे। खंदक की जंग के मौका पर कुछ खास वाकयात पेश आए। जब खंदक खोदी जा रही थी तो उस दौरान एक सहाबी बशीर बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी एक प्याले में कुछ खजूरें लाई। ये खजूरें वो अपने बाप और मामू के लिए लाई थी। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर उन खजूरों पर पड़ी तो फरमाया, खजूरें इधर लाओ। उस लड़की ने खजूरों का बर्तन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में उलट दिया। खजूरें इतनी नहीं थी कि दोनों हाथ भर जाते। आपने ये देखकर एक कपड़ा मंगवाया, उसको फैलाकर बिछाया, फिर पास खड़े सहाबी से फरमाया, लोगों को आवाज दो, दौड़ कर आए। चुनाचे सब जल्दी से आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से खजूरें उस कपड़े पर गिराने लगे। सब लोग उस पर से उठा उठाकर खाते रहे। खजूरें शुरू करने से पहले सब लोग भूखे थे। भूख की हालत में उन सब ने ये खजूरें खाईं। सबके पेट भर गए और आपके हाथों से खजूरें अभी तक गिर रही थीं। ऐसा ही एक वाकया हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हो का पेश आया। उन्हें जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद भूख का इल्म हुआ तो घर गए। उनके घर में बकरी का एक छोटा सा बच्चा था और कुछ गंदुम भी थी। उन्होंने कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूख लगी है, लिहाजा ये बकरी ज़िबा करके सालन तैयार कर लो, गंदुम को पीस कर रोटियां पका लो, मैं अल्लाह के नबी को लेकर आता हूं। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु कुछ देर बाद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आहिस्ता आवाज में कहा कि आपके लिए घर में खाना तैयार कराया है। यह सुनकर हुजूर ने किसी से कहा, ऐलान कर दो जाबिर के हां सब की दावत है। चुनाचे पुकार कर ऐलान किया गया कि सब लोग जाबिर के घर पहुंच जाएं। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु परेशान हो गए कि वो थोड़ा सा खाना इतने लोगों को कैसे पूरा होगा। उन्होंने परेशानी के आलम में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ी और फिर घर आ गए। वो खाना हुजूर के सामने रख दिया गया। आपने फरमाया, अल्लाह बरकत दे। फिर आपने बिस्मिल्लाह पढ़ी। सब ने खाना शुरू किया। बारी बारी लोग आते रहे और खाकर उठते रहे, उनकी जगह दूसरे लेते रहे, यहां तक कि सब लोगों ने खूब पेट भरकर खाना खाया। उस वक्त उन मुसलमानों की तादाद तकरीबन 1000 थी। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह की कसम, जब सब खाना खाकर चले गए तो हमने देखा घर में अब भी इतना ही खाना मौजूद था जितना हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा गया था। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खंदक से फारिग होकर घर आए तो वो दोपहर का वक्त था। हुजूर ने ज़ोहर की नमाज अदा की और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में दाखिल हो गए। आप अभी गुस्ल फरमा रहे थे कि अचानक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम स्याह रंग का रेशमी अमामा बांधे वहां आ गए। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम एक खच्चर पर सवार थे। उन्होंने आते ही आपसे कहा, ए अल्लाह के रसूल, क्या आपने हथियार उतार दिए हैं? आपने फरमाया, हाँ उतार दिए हैं। ये सुनकर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, लेकिन अल्लाह ताला के फरिश्तों ने तो अभी हथियार नहीं उतारे। उसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि आप इसी वक्त बनु कुरैज़ा के मुकाबले के लिए कूच करें, मैं भी वहीं जा रहा हूं। इस पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कराया, हर इताअत गुजार शख्स असर की नमाज बनु कुरैज़ा के मोहल्ले में पहुंचकर पढ़े। उस ऐलान से मुराद ये थी कि रवाना होने में देर न की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी फौरन हथियार लगाए, ज़रा बख्तर पहनी, अपना नेज़ा दस्ते मुबारक में लिया, तलवार गले में डाली और अपने घोड़े पर सवार हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन भी हथियार लगाए घोड़ों पर मौजूद थे। सहाबा की तादाद 3000 थी। उनमें 36 घोड़सवार थे। उनमें भी 3 घोड़े हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे। इस गज़वा के मौका पर आपने हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह ताला अन्हु को मदीना मुनव्वरा में अपना कायम मकाम मुकर्रर फरमाया।
हुजूर ने सबसे आगे हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को भेजा। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम परचम लिए हुए बनु कुरैजा की तरफ रवाना हुए। हजरत अली चूंकि आगे रवाना हुए थे इसलिए पहले वहां पहुंचे। उन्होंने मुहाजिरीन और अंसार के एक दस्ते के साथ बनु कुरैजा के किले के सामने दीवार के नीचे परचम नस्ब किया। ऐसे में यहूदियों ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। इस पर हजरत अली और दूसरे सहाबा को गुस्सा आ गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पहुंचे तो हजरत अली ने उन्हें यहूदियों की बदजुबानी के बारे में बताया। आपने उनकी पूरी आबादी को घेरे में लेने का हुक्म दे दिया। यह मुआसरा 25 दिन तक जारी रहा। यहूदी इस मुआसरे से तंग आ गए और आखिरकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो गए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बांधने का हुक्म फरमाया। उनकी मशकें कस दी गईं। उनकी तादाद 600 या 750 थी। उन्हें एक तरफ जमा कर दिया गया। ये सब वो थे जो लड़ने वाले थे। उनके बाद यहूदी औरतों और बच्चों को हवेलियों से निकालकर एक तरफ जमा किया गया। उन बच्चों और औरतों की तादाद 1000 थी। उन पर हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु को निगरान बनाया गया। अब ये लोग बार बार आपके पास आकर मुआफी मांगने लगे। इस पर आपने फरमाया, क्या तुम इस बात पर रजामंद हो कि तुम्हारे मामले का फैसला तुम्हारा ही मुंतखब किया हुआ कोई आदमी कर दे? उन्होंने जवाब दिया, साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो जो फैसला भी कर दें हमें मंजूर है। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमान होने से पहले उन यहूदियों के दोस्त और उनके नजदीक काबिल एहतराम शख्सियत थे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये बात मान ली। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो गज़वा खंदक में शदीद जख्मी हो गए थे। वो उस वक्त मस्जिद नबवी के करीब एक खैमे में थे। अब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर उन्हें बनु कुरैजा की आबादी में लाया गया। उनकी हालत बहुत खराब थी। आखिर वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गए। उन्हें सारी बात बताई गई। इस पर हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, फैसले का हक तो अल्लाह ताला ही का है या फिर अल्लाह के रसूल को है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, साद, अल्लाह ही ने तुम्हें हुक्म दिया है कि यहूद के बारे में फैसला करो। अब उन्होंने अपना फैसला सुनाया। मैं ये फैसला करता हूं कि इनके मर्दों को कत्ल कर दिया जाए, इनका माल और दौलत माल गनीमत के तौर पर ले लिया जाए और इनके बच्चों और औरतों को गुलाम और लोंडियां बना लिया जाए। हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो ने यहूदियों से अपनी साबका दोस्ती की परवाह न करते हुए इतना सख्त फैसला इसलिए सुनाया था कि उन यहूदियों का जुल्म सितम और उनकी फितना अंगेजी हद से बढ़ गई थी। अगर उन्हें यूं ही जिंदा छोड़ दिया जाता तो यकीनी तौर पर ये लोग मुसलमानों के खिलाफ बदतरीन साजिशें करते रहते। उनका मिजाज बिच्छू और सांप की मानद हो चुका था जो कभी डसने से बाज नहीं आ सकता, इसलिए उनका सर कुचलना जरूरी था। उनका फैसला सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुमने अल्लाह ताला के फैसले के मुताबिक फैसला सुनाया है। इस फैसले की शान बहुत ऊंची है। आज सुबह सहर के वक्त फरिश्ते ने आकर मुझे इस फैसले की इत्तला दे दी थी। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि बनु कुरैजा की हवेलियों में जो कुछ माल और हथियार वगैरह हैं सब एक जगह जमा कर दिए जाएं। चुनांचे सब कुछ निकाल कर एक जगह ढेर कर दिया गया। उस सारे सामान में 1500 तलवारें और 300 ज़रें थी। 2000 नेज़े थे। इसके अलावा बेशुमार दौलत थी। मवेशी भी बेतहाशा थे। सब चीजों के 5 हिस्से किए गए। उनमें से 4 हिस्से सब मुजाहिदीन में तकसीम किए गए। यहां शराब के बहुत से मटके भी मिले। उनको तोड़कर शराब को बहा दिया गया। उसके बाद यहूदी कैदियों को कत्ल कर दिया गया। कत्ल होने वालों में उनका सरदार भी था। बच्चों और औरतों को गुलाम और लोंडी बना लिया गया। उस वाक़या के बाद हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो गज़वा खंदक में लगने वाले जख्मों के बायस शहीद हो गए। उनके जनाजे में फरिश्तों ने भी शिरकत की। उन्हें दफन किया गया तो कब्र से खुशबू आने लगी। कैदी औरतों के बारे में हुजूर ने फरमाया, जो औरतें फरोख्त की जाएं अपने बच्चों से जुदा न की जाएं, यानी जहां मां रहे वहीं उसके बच्चे भी रहें जब तक के बच्चे जवान न हो जाएं। अगर कोई शख्स अपनी लौंडी को फरोख्त करना चाहे तो उससे उसके बच्चे को जुदा न करे।